गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। आज है 28 मई 2025, तो क्यों ना 28 मई 1998 का जिक्र करते हैं, चूंकि ये वो दिन, वो लम्हा जब पाकिस्तान ने ये साबित किया कि पाकिस्तान अपने दिफा के लिए तैयार है। यानी आज के दिन जब हम इसको मना रहे हैं तो क्या आज़म है हमारा? सलामती का आज़म है, खुशहाली का आज़म है, दिफा का आज़म है, और इसी आज़म के साथ हम आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। तो जब हम बात करते हैं ना 28 मई की, यानी यौम तकबीर की हम बात करते हैं, और आज चूंकि इस पर बात करना इसलिए भी ज़रूरी है कि बहुत से लोगों को इसका कॉन्टेक्स्ट उस तरीके से शायद नहीं पता, क्योंकि बात उस तरीके से होती नहीं आई है। लेकिन रिसेंटली पाकिस्तान ने जिस तरीके से हमें दुश्मन को जवाब दिया है, तो उस जवाब ने बताया कि जवाब देना कितना ज़रूरी था। तो 28 मई जब पाकिस्तान ने धमाके करके इंडिया को जवाब दिया था कि हम तैयार थे और हम तैयार हैं। बिल्कुल। और ये बहुत एक ज़रूरी मैसेज भी था, एक बहुत बड़ा स्टेप भी था, बिकॉज बहुत सारे चैलेंजेस उस टाइम के भी थे। अगर हमारे बच्चे इस वक्त हिस्ट्री पढ़ सकते हो, हमारी जनरेशन, पुरानी जनरेशन जो है वो अभी हमारी नई जनरेशन को ये चीज़ ज़रूर बता सके कि उस वक्त के चैलेंजेस क्या थे, और जिन पे आगे चल के हम बात भी करेंगे। लेकिन उन चैलेंजेस को मद्देनज़र रखते हुए भी उनको केटर किया गया, और ये धमाके किए गए ये बताने के लिए कि पाकिस्तान की सालमियत पे जब भी कोई आग उठाने की कोशिश करेगा, जब भी कोई आवाज़ बुलंद करेगा, तो भरपूर जवाब दिया जाएगा। और ये यकीनन बहुत इंपॉर्टेंट एक स्टेप भी था, और जिसका हम अभी आज तक भी एक प्रैक्टिकल उसमें देख रहे होते हैं कि कितने ज़रूरी चीज़ें थी। बिकॉज अभी रिसेंट हम अगर देखें तो ये जो जंग मुसल्लत हमारे ऊपर की गई थी, और उसमें भी हमने यही बात की कि पहले हमारा यही था कि अमन पे यकीन रखें, मत करें। लेकिन बात वही आती है कि जब हमारी सालमियत पे बात आ जाती है तो फिर हमने कर दिखाया, और फिर जवाब ऐसा था कि फिर सीज फायर की बात हुई, जिस पे हम सब यकीन भी रखते हैं कि अमन होना चाहिए, हम अमन को प्रमोट करते हैं। एब्सोल्युटली ऐसा ही है। और सभी यहाँ पर ये बात करनी बहुत ज़रूरी है कि दबाव हो नहीं ग्लोबल लेवल का, या लालच भी हो, कोई इंसेंटिव देने की बात कर ले। जब पाकिस्तान की बात होती है, सालमियत की बात होती है, खुद मुख्तारी की बात होती है, खुददारी की बात होती है, तो पाकिस्तान कहता है कि सबसे पहले हमारी खुददारी है, खुद मुख्तारी है, उसके बाद कोई और चीज़ है। फिर हम किसी लालच को भी नज़रअंदाज करते हैं, जो कि हमेशा से किया और करना चाहिए, और किसी दबाव में भी नहीं आते हैं। चूंकि दबाव बहुत था उस वक्त भी, दबाव तो अक्सर होता है पाकिस्तान पर, ये ज़ाहिर इस पर के बात भी होती है। और आज हम इस पर बात भी करेंगे कि उस वक्त का दबाव, उस वक्त की लालच, और कैसे पाकिस्तान ने उस वक्त फैसला किया कि नहीं, नो मैटर व्हाट, हमें जवाब देना है, और दिस इज द राइट टाइम जब पाकिस्तान ने जवाब देना है, क्योंकि अगर अब नहीं तो फिर कभी नहीं। अच्छा, उस टाइम कपिश मैं ऐड करना चाहूंगी सिर्फ इसके अंदर कि उस टाइम पर भी जो हमें बताया जाता है, और जो हमारी हिस्ट्री भी है कि किस तरह जो आप दबाव की बात करें और सारी चीज़ें, उसके बावजूद उस टाइम भी हमारी कौम यूनाइटेड थी। उस टाइम भी यूनिटी नजर आई थी कि सारी चीजें एक जगह पर थी, सब प्रेशर्स एक जगह पे थे, लेकिन उन प्रेशर्स को केटर किया गया सिर्फ इस वजह से कि हमारी कौम जो है वो यकजहती पे यकीन रखती थी। और इस मर्तबा भी हमने ये देखा, तो पाकिस्तान पे जब भी कभी कोई चैलेंजिंग वक्त आया है, जब भी कोई ऐसा टाइम आया है, हमने हमेशा देखा कि हमारी कौम जो है वो हमेशा खड़ी रही है, एक साथ खड़ी रही है। और ये सबसे बड़ी, ये हमारी स्ट्रेंथ है जिसे हमें लेकर आगे चलना है। लेकिन आज प्रोग्राम में हम जरूर बात तो करेंगे 28 मई 1998 की, बट एट द सेम टाइम आज हम ये भी जरूर बात करेंगे कि हमने पाकिस्तान को आगे किस तरह लेकर जाना है। मुख्तलिफ शोबों में मुख्तलिफ लोगों का किस तरह से किरदार रहा है, और उनके किरदार को कितना अप्रिशिएट करना ज़रूरी है। हमारी यूथ के हिसाब से भी हम बात करेंगे कि हमारी यूथ किस तरह से पाकिस्तान को अब आगे लेकर चलेगी। हम बागडोर संभालने की जब बात करते हैं कि नौजवान हमारे मुल्क की बागडोर संभालेंगे, तो इस बात को भी हमें ज़रूर सामने रखना है कि क्या उसके लिए हमने गोल सेट किए हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। और इसमें ये बात भी ज़रूर यहाँ पर ऐड करनी है कि जब हम कहते हैं ना कि अच्छा कंपटीशन, या जब हम बात करते हैं आगे बढ़ने की, जब हम ज़रा ग्लोबल लेवल पे हम इसको डिस्कशन कर रहे होते हैं, सो इट्स ब्लेसिंग जी कि जब पाकिस्तान में कंपटीशन की बात हम करते हैं, जो कि ज़ाहिर कंपटीशन उस लेवल के कि ज़ाहिर अगर कोई और कर रहा है तो आपको तैयार रहना पड़ता है। सो दुनिया में 7वें नंबर पे पाकिस्तान की एटमी ताकत का बन जाना, और इस्लामी तारीख में, यानी इस्लामी ममालिक में पहले नंबर पर इसका आना, ये भी एक ऐसी हमारे लिए कहना चाहिए कि लम्हा फ़ख्र है, फ़ख्र का लम्हा है हमारे लिए, और हम इसे सेलिब्रेट भी कर रहे हैं। और इसी फ़ख्र के लम्हे के साथ कुछ लम्हे फ़िक्रिया भी होते हैं ना, जिसमें हम बात ज़रूर करते हैं कि अच्छा अभी हमें और किस किस डोमेन में काम करना है, किस किस डोमेन में आगे जाना है, इकोनॉमिक चैलेंजेस क्या हैं, दीगर चैलेंजेस क्या हैं जिसमें हमें काम करना है। तो आज के इस पूरे शो में हम इस पर बात भी करेंगे। वी आर सेलिब्रेटिंग दिस डे, बट एट द सेम टाइम हमें बात भी करना है कि कहाँ कहाँ पे हमें और आगे बढ़ना है, हमारे यूथ को क्या क्या करना है। तो इस पर करेंगे बात, कुछ गेस्ट भी साथ मौजूद होंगे, तो रहिए हमारे साथ।
تھوڑی سی دیر میں آتے ہیں واپس اس بریک کے بعد. دس از رائزنگ پاکستان. روز ایک نئی صبح، نئے چہروں، نئے انداز کے ساتھ. آپ کے من پسند ستارے ہوں گے ہمارے ساتھ. ڈھیروں خوشیوں کے ساتھ کریں گے ہلا گلا، مستی اور مزاق. میری ہوگی آپ سے ایک بار پھر ملاقات آپ کے میرے پی ٹی وی ہوم پر. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. چونکہ آج کے دن کی مناسبت سے ہم گفتگو کر رہے ہیں 28 مئی 1998 جب اس کی ہم بات کرتے ہیں. جس دن ہم نے یہ ثابت کیا تھا کہ پاکستان ہماری ریڈ لائن ہے, جس دن ہم نے ثابت کیا تھا غافل نہیں ہیں ہم, تیار ہیں ہم, جواب دینے کے لیے تیار ہیں ہم. پالیسی ہماری پہلے بھی اور آج بھی یہی ہے کہ ہم ڈیٹرنس کی پالیسی پر چلتے ہیں, ہم ڈیفنس کی پالیسی پر چلتے ہیں, ہم اوفینسو پالیسی پہ کبھی عمل پیرا نہیں ہوئے ہیں, اور یہ ہم نے ہر وقت ثابت بھی کر کے دکھایا ہے. جب میں بات کرتا ہوں نا ڈیٹرنس کی, ظاہر ہے اس وقت بھی یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ اچھا آپ کے آس پاس کیا ہو رہا ہے, کون کتنا تیار ہو رہا ہے, کون کس چیز میں انویسٹ کر رہا ہے, آپ اس کے اکارڈنگلی اپنے آپ کو تیار کر رہے ہوتے ہیں. چونکہ انفارچونیٹلی آپ اپنے نیبر کو تبدیل کر نہیں سکتے, تو ظاہر ہے اس کے اکارڈنگلی آپ کو ساری پلاننگ کرنی پڑ رہی ہوتی ہے. سو وہ جو ایٹمی دھماکوں کی ہم بات کرتے ہیں وہ کرنا اس وقت کتنا زیادہ ضروری تھا, یعنی اس میں ہم ڈیلے نہیں کر سکتے تھے. آج ہم اس مناسبت سے بھی گفتگو کریں گے, کچھ یادیں اس دن کی مناسبت سے آج ہم وہ بھی کوشش کریں گے جو شیئر آج کریں. کی جنریشن ہے ہماری, اس کو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ اس وقت کا کیا حالات تھے, اس کی امپورٹنس کیا تھی, اس سے فرق کیا کیا پڑا, اوور آل سچویشن کس طرح سے بدلی, اور آج کے دور میں وہ چیز کتنی ضروری ہے. تو آج ذرا ڈسکس کرنے کی کوشش کریں گے اور ہمارے بچوں کو ایجوکیٹ کرنے کی کوشش, ہماری ینگ جنریشن کو ایجوکیٹ کرنے کی کوشش کریں گے کہ کس طرح سے پاکستان نے اپنے دفاع میں کس طرح سے اس نے ایکشن لیا, اور وہ ایکشن لینا کتنا زیادہ ضروری تھا. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ اعجاز ملک صاحب. السلام علیکم سر. کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام سر, بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. سر سب سے پہلے تو آئی تھنک اسی سے سبھی اسٹارٹ کر لیتے ہیں کہ the memories of 28th May 1998. ونڈرفل میموریز جی. دیکھیے اس دن کہ اگر ہم پہلے تھوڑی سی بیک گراؤنڈ دیکھ لیں. بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ ہم لوگ لیٹ 50s سے پرامن جو ہے نیوکلیئر توانائی کے استعمال کے لیے ریسرچ کر رہے تھے, اور میڈیکل سائنس میں, ایگریکلچر ڈیولپمنٹ کے لیے وہ ہم اس کے لیے کام کر رہے تھے. اور پاکستان کے ایک ڈیولپنگ کنٹری کے طور پہ کوئی ایسے عزائم نہیں تھے کہ ہم نے اس ٹیکنالوجی کو ڈیفینس میں استعمال کرنا ہے. تا وقت کہ 1974 میں بھارت نے پوکھران میں ایک زیر زمین جو ہے نا ٹیسٹ ڈیٹونیشن کی, تو اس وقت پھر یہ خیال آیا کہ اب بر صغیر میں یہ ایک آرمز ریس جو ہے بھارت نے انیشیٹ کر دی ہے, جو کنونشنل ڈومین سے الٹیمیٹلی نیوکلیئر ڈیٹرنس تک جائے گی. تو لکیلی ہماری اس وقت کی جو نیشنل لیڈرشپ تھی, انہوں نے اس چیز کو جو ہے اس کا ادراک کیا, اور انتہائی تیزی کے ساتھ اپنے محدود وسائل کے ساتھ ہم نے اپنا یہ پروگرام جو ہے وہ شروع کیا. اور وہ پھر ایک ہسٹری ہے کہ کس طرح جو سائنٹسٹ جو ہے اکٹھے کیے گئے, کس طرح ان کو گورنمنٹ کی طرف سے ایک امبریلا فراہم کی گئی, وسائل کیے گئے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے حوالے سے جو میرا یعنی لائف لانگ ایک
कैरियर है कि इस पूरे प्रोजेक्ट को इसको महफूज रखना, क्योंकि ये शुरू से ही जो न्यूक्लियर क्लब थी जिसमें दुनिया के उस वक्त 5 या 6 मुल्क थे, उनकी ये ख्वाहिश और कोशिश थी कि कोई और मुल्क ये टेक्नोलॉजी ना हासिल कर सके। और ख़ास तौर पे जो है ना अंडरलाइंग जो उनका एक एफर्ट थी वो ये थी कि कोई मुसलमान मुल्क ये टेक्नोलॉजी हासिल ना करे, क्योंकि उस वक्त की जो ग्लोबल पॉलिटिक्स थी उसमें ये चीज़ बड़ी मैटर करती थी। क्योंकि उस वक्त अगर आपको, आप तो बहुत छोटे हैं, बहरहाल उस वक्त एक मुसलमानों की उम्मा की एक रिवाइवल का भी एक सिलसिला था। पाकिस्तान ने जो है दूसरी जो है इस्लामिक सरबराही कॉन्फ्रेंस की, तो पाकिस्तान एक लीडिंग रोल में था उन 50 से ज़्यादा मुसलमान मुल्कों के हवाले से। तो ये बैकग्राउंड है। तो उसके बाद 74 से 80s तक ये सिलसिला चलता रहा। फिर भारत ने जो है वो मई में जो है उन्होंने अपनी 5 जो है डिवाइसेस जो है उन्होंने एक्सप्लोर करके अपने आप को डिक्लेयर कर दिया। अब हमारे पास क्या चॉइस थी? या तो हम दुनिया का प्रेशर ले लेते, या हम इकोनॉमिक और दूसरी जो सैंक्शंस के डर से हम जो है ना अपने उस बेसिक राइट के ऊपर कि जो अपनी एक सॉवरेन स्टेट की तौर पे हमारा था, हम उसको फोरगो कर देते। लेकिन हमारी लीडरशिप ने दूसरा और बावकार जो है रास्ता इख्तियार किया। अब उसमें जिन जगहों पे ये रिसर्च हो रही थी और वो उन जगहों की जो हिफाजत है वो मुसल्लह अफवाज के ज़िम्मे थी, और ख़ास तौर पे क्योंकि हमें ये थ्रेट थी कि भारत या इज़राइल जो है वो हमारी उन रिसर्च और डेवलपमेंट फैसिलिटीज़ को टारगेट कर सकता है। तो मैं अल्लाह का शुक्र है कि मैं उसका एक हिस्सा रहा। जी, बल्कि जिस दिन ये हुआ एग्जैक्टली डेटोनेशन 3:17:26, तो उस वक्त भी मैं 2 फाइटर जहाज़ों की एक कॉम्बैटेड पेट्रोल को उस एरिया में कंट्रोल कर रहा था। जी, और मुझे अच्छी तरह याद है कि जो पायलट्स उस वक्त उड़ रहे थे हवा में, वो पूछ रहे थे कि हैव दे डेटोनेटेड, तो हमने कहा नहीं अभी रुकिए, इंतज़ार कीजिए। और फिर उसके बाद जब हमारे ऑप्स रूम में लोगों ने अल्लाह अकबर के नारे लगाने शुरू किए, तो मैंने उनको इन्फॉर्म किया रेडियो पे, तो उन्होंने भी अल्लाह अकबर कहा और अल्हम्दुलिल्लाह कहा कि आज हमारा वो मकसद पूरा हो गया जिसके लिए हम कई सालों से, यकीन कीजिए कि हम लोग 24 घंटे जाग के हम लोगों ने उस फैसिलिटी की जो है ना हिफाजत की। और ये इतनी बड़ी अचीवमेंट है। आप देखिए कि ये 70s में या 80s में भी इवन हमारा इंडस्ट्रियल बेस कोई नहीं था। यानी आप देखिए कि हम जो स्टेशनरी की चीज़ें हैं ना, वो हमारे बारे में कहा जाता था कि ये मुल्क क्या कर सकता है जो सुई या कॉमन पिन तक बाहर से इंपोर्ट करता है। तो उन हालात में जब हमारे ऊपर पाबंदियां थीं, हमें कहीं से डायरेक्ट कोई सपोर्ट नहीं थी, हमने ना सिर्फ ये कामयाब तजुर्बा किया, बल्कि उससे भी बढ़ के ये कि हमने एक रोबस्ट कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम इसका बनाया। यही वजह है कि आज तक दुनिया ने कभी हमारी न्यूक्लियर जो सलाहियत है उसके एतबार से कोई क्वेश्चन नहीं किया, कोई सेफ्टी वायलेशन आज तक रिपोर्ट नहीं हुई। बिल्कुल ऐसे ही एज कंपेयर टू इंडिया, वहां से तो बहुत वायलेशंस हो चुकी हैं। जी, तो इसलिए ये एक ऐसी अचीवमेंट है जिस पे मेरा ख्याल है पूरी कौम को फख्र करना चाहिए। और जैसे कि आपने अपने इंट्रो में कहा, हमें बताना चाहिए आप जैसे यंगस्टर्स को, और फिर मज़ीद जो आने वाली हमारे नस्लें उनको पता होना चाहिए कि हमने कितनी कुर्बानियां दे के, जाहिर है इसकी एक कॉस्ट है ना, इतनी बड़ी अचीवमेंट की कॉस्ट है। हमारे ऊपर पाबंदियां लग गई, हमारे ऊपर पाबंदियां लग गई, और हमने वो बड़ा एक इकोनॉमिक क्राइसिस का ज़माना देखा, लेकिन पूरी कौम साथ थी। और लेकिन उसके बाद जो हमारा वक़ार बुलंद हुआ, यकीन कीजिए कि हम लोग बाहर जाते थे तो जो मुस्लिम ममालिक हैं वो इसको इस तरह ओन करते थे पाकिस्तान की अचीवमेंट को जैसे ये शायद उनके एसेट्स हैं। ये तो बहुत बड़ी बात। मैं अभी तक उस एक मामले पे हूँ कि जब आपने कहा ना कि
چونکہ آپ اس وقت اس کا حصہ اس انداز جی، سے تھے کہ بالکل ظاہر ہے جی۔ سیکیورٹی پرسپیکٹو سے. سو پرابلی اس وقت بہت کم لوگ تھے جن کو یہ معلوم تھا کہ اچھا آج یہ ہونا ہے یا جی، اتنے بالکل نہیں بجے یا پتا اس تھا. ٹائم فریم میں. یو ور ون آف دوز جن اچھا کو معلوم تھا. دیکھیے جی، یہ تو ٹو بی آنیسٹ یہ سیکریسی تو ہائیسٹ لیول پہ تھی. Okay. ہم تو دن رات جو ہے وہ اپنی Security ہائیسٹ کر رہے ریڈینس مینٹین کر رہے لیکن ہم تھے. یہ معلوم تھا کسی وقت بھی ہو کسی سکتا وقت بھی ہے. ہو سکتا ہے. یہ کیونکہ کلاک واز ٹکنگ. اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا بالخصوص امریکہ وہ ہمیں بہت پریشرائز کر رہا تھا. وہ ہماری لیڈرشپ کو اس وقت ڈفرینٹ قسم کی جو ہے نا انسینٹیو. I was about to ask کہ پریشر زیادہ تھا, دھمکیاں زیادہ تھیں یا کہ لیوکریٹو آفرز لالچ زیادہ تھی؟ دونوں تھیں جی. وہ اچھا. کیرٹ اینڈ اسٹک. مطلب شروع میں ہمیں دھمکایا گیا کہ آپ ایسے کریں گے تو ایسا ہو جائے گا, اور جب دیکھا کہ ہم لوگ ڈٹرمنڈ ہیں تو پھر ہمیں انسینٹیوز دینا شروع ہوئے کہ ہم آپ کے لون رائٹ آف کر دیں گے, ہم آپ کو جو ہے نا ڈیفرڈ پیمنٹ پہ کنٹینیوڈ جو ہے نا پیٹرولیم کی سپلائی دلوا دیں گے, ہم آپ کے لیے مختلف چیزیں وچ آر پارٹ آف دی ہسٹری. یہ ڈاکومنٹڈ ہسٹری ہے, مطلب یہ سب کو پتہ ہے. چھپی بات نہیں ہے اس جی. میں. اچھا آج بھی اس دور کی بات کریں, ابھی ریسنٹ سچویشن, اور اس ٹائم بھی آپ نے بتایا کہ انسینٹیو کی بات ہو گئی تھی یا کچھ, تو پہلے ہر معاملہ خراب کرنا اور اس کے بعد جب آپ کو پتا ہے کہ جواب یہاں سے آئے گا اور وہ جواب ویسا ہوگا جو کہ اگلے برداشت نہیں کر سکیں گے. تو یہ دیکھیں نا اب ریسنٹ جو معاملہ ہوا ہے سارا, جو جنگ کی ساری صورتحال کریٹ ہوئی ہے, اس میں بھی تو ایسے ہی ہوا نا کہ وہاں سے پہلے جو ہے وہ شروعات کی گئی اور اس کے بعد ظاہر سی بات ہے یہاں سے جب پتا تھا کہ جواب آئے گا اور پھر جواب ایسا آیا کہ دوبارہ سے دوسری طرف سے یہی چیز آئی کہ بھئی ہم جو ہے سیز فائر چاہتے ہیں. ایک چیز تو طے شدہ ہے نا کہ جو انٹرنیشنل آرڈر ہے یہ چینج ہوتا رہتا ہے. دنیا بائی پولر تھی, پھر کولڈ وار کے ایرا میں, اس کے بعد پھر نیو ورلڈ آرڈر آ گیا, یونیپولر ہو گئی. یہ شیپس چینج ہوتی رہتی ہیں یا اس کی مینیفیسٹیشن چینج ہوتی رہتی ہے, لیکن ایک چیز مسلمہ ہے اور وہ قرآن کے مطابق ہے کہ یہود و نصارہ جو ہے نا یہ ہمارے دوست نہیں ہو سکتے. وہ وقتی طور پہ ہمارے ساتھ الائن تو کر سکتے ہیں یا ہم ان کے ساتھ بھی الائن کر سکتے ہیں, لیکن اسٹریٹجک یا لانگ ٹرم ڈیوریشن میں ان کا جھکاؤ ہمیشہ ان گروپس کے ساتھ, ان ممالک کے ساتھ ہوتا ہے جو کہ ہمارے ظاہر دوست نہیں ہیں. تو ہمیں ڈیل کرنے کے لیے, کیونکہ انفارچونیٹلی ہم ایک اکنامکلی جو ہے یا ڈیولپمنٹ کی جو ہماری سٹیجز ہیں اس میں ہم لوگ سٹرگل کر رہے ہوتے ہیں, تو ہماری اس ویکنیس کو ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ اور اسی کے مطابق ہمیں ایسٹیمیٹ کیا جاتا ہے کہ چونکہ ہمارے یہ مسائل ہیں, جیسے ابھی آپ نے بات کی, تو ہمارے جو ریسنٹ یہ ہمارے اوپر ایک جنگ مسلط کی گئی بھارت کی طرف سے, اس میں بھی ان کی ازمپشنز یہ تھی کہ دنیا جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی. پاکستان کے اندر اتنے پولیٹیکل یا اکنامک جو ہے نا وہ فالٹ لائنز ہیں, تو وہ شاید قوم میں وہ یکجہتی نہیں ہوگی, اور یہ ایک اچھا موقع ہے کہ ہم ان کو جو ہے ایک ڈینٹ کریں ایک شارٹ کرسپ وار میں. لیکن ایسا ہوا نہیں. آپ نے دیکھا سفارتی محاذ پہ ہمیں کتنی کامیابی ملی, قوم کس طرح جیل ہوئی, کیونکہ یہ جو ہے نا ہمارے پوٹینشل کو لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں. وہ یہ ہے کہ پاکستان ایک نظریے پہ بنا ہے, اور جو قوم جو ملک نظریے پہ بنا ہوتا ہے نا وہ اس کو دیر نہیں لگتی, وہ لمحوں میں جو ہے نا وہ اپنے آپ کو جو ہے نا چینج کر لیتا ہے. یعنی بظاہر وہی قوم جو بڑی لاپرواہی سے اور جو ہے نا وہ چھوٹے چھوٹے مسائل کے اوپر ایک دوسرے سے الجھ رہی ہوتی ہے, جب ان کو اپنی آئیڈینٹی کا, جب ان کو اپنے قومی سالمیت کا جو ہے مسئلہ درپیش ہوتا ہے, وہ پھر سب کچھ چھوڑ کے اس وقت کوئی مذہبی جو ہے نا فرقہ بندی, کوئی علاقائی, کوئی لسانی, کوئی اکنامک ڈسپیرٹی, یہ ساری چیزیں پیچھے رہتی ہیں. وہ کہتے ہیں یہ ہمارے گھر کے مسئلے ہیں, ان کو ہم بعد میں دیکھیں گے, پہلے ذرا دشمن سے نہیں بول سکتا. باہر والا اگر بولے گا تو پھر وہ ہم الاؤ نہیں کریں گے. اور یہ دیکھیے ہم کہتے ہیں پاکستان ہمارا گھر ہے, تو گھر میں یہی ہوتا ہے. دیکھیے گھر میں مسئلے ہوتے ہیں,
मतलब बच्चे छोटी छोटी बातों पे भी लड़ पड़ते differences होते हैं, हैं। लेकिन जब बाहर से कोई फिर घर वाले एक दरवाजे होते पे हैं। आता है या दीवार फैलाने की कोशिश करता है, तो उस वक्त सब जो है ना, जिसके हाथ में जो चीज आती है वो लेके फिर वो चढ़ फिर दौड़ता ज़ाहिर है। है सीसा पिलाए दीवार, वो भी जी, हम बन बिल्कुल, जाते हैं, वो बिल्कुल बड़ी बात है। ऐसे अच्छा ही है। सर, अब क्योंकि आपने उस टाइम का सारा टाइम देखा, जैसा शुएब ने भी जिक्र किया कि ज़ाहिर है सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से आप कंप्लीटली इन्वॉल्व थे जी इस सारी अल्हम्दुलिल्लाह सिचुएशन में। हम भी देखिए, जहाँ बहुत सारे लोगों ने बड़े बड़े काम किए, हम अपनी छोटी कैपेसिटी में, वो हमारी भी एक, सर मैं यही हमारा पूछना नाम भी चाहती उन हूँ शहीदों के साथ शामिल कि है। ये जो फोर्सेस का जो जज्बा होता है, ये थोड़ा सा बयान करें ऐसे सिचुएशंस में क्या होता है, बिकॉज हमने अभी भी देखा कि हमारी पाक फौज हो, हमारी एयर फोर्स हो, हमारी पाकिस्तान नेवी हो, हमारी फोर्सेस जितनी भी हैं, वो उनमें भी बड़ी यकजहती जो कि हमेशा से रही है, जी, नो डाउट, बट हर एक का, हर सिपाही का अपना एक जज्बा हमें नजर आया। थोड़ा सा बताइएगा क्या माहौल होता है उस जी, टाइम मैं पे मैं और मैं क्या अर्ज करता जज्बात हूँ। होते हैं? देखिए, फोर्सेस में, अकेडमीज में जब हम लोग जाते हैं तो लेट टीन्स में, 18 साल 17 साल की उम्र में आप अकेडमी जाते हैं, तो उन 2 सालों की जो ट्रेनिंग है या आपकी स्पेशलिटी की सूरत में, जैसे हमारे एयरफोर्स में फ्लाइंग या इंजीनियरिंग में वो 4 साल का प्रोग्राम होता है, तो उसमें आपकी जो प्रोफेशनल स्किल्स हैं वो तो आपको सिखाई जाती हैं। जैसे किसी और अदारे में आप इंजीनियरिंग करने जाते हैं या डॉक्टर बनने जाते हैं, तो वो प्रोफेशनलिज्म तो सिखाया जाता है। फौज में क्या फ़र्क क्या है कि उसी घर में से, उन्हीं बहन भाइयों में से कोई एक उठ के फौज में चला जाता है। वहाँ पे ये है कि वहाँ पे एक ऐसा ट्रेनिंग रिजीम है कि जिसमें वो आपको एक आम यंगस्टर से वो तब्दील कर देते हैं आपकी जहन साजी से, कि जिसमें आपको ये एहसास आपके खून में जो है ना वो दौड़ना शुरू हो जाता है कि मैं पाकिस्तान हूँ, कि मैं खड़ा हूँगा बॉर्डर पे तो पाकिस्तान महफूज है, मैं हवाओं में उड़ते हुए अपने जो है ना निगहबानी करूँगा तो पाकिस्तान की हिफाजत होगी। ये जो जज्बा है ना, इसको एक तो पहले इंस्टिल किया जाता है, फिर इसको मेंटेन किया जाता है रेजिमेंटेशन से, एक्सरसाइजेस से, मुकाबलों से। वो चीज़ इतनी ड्रिल की जाती है कि देखिए, फ़ौज में मैं हमेशा कहीं बात हो तो ये बताता हूँ कि देखिए, इंसान को जो है ना जिबली तौर पे हमारी उसमें है, इंस्टिंक्ट में है कि अपनी जान बचाना सबसे बड़ी जो है इंसान की जो है ना प्यारी चीज़ होती है। फौज में आप उसके अगेंस्ट ट्रेन कर रहे हैं कि आप अपनी जान की परवाह नहीं कर रहे। यस। अब ये जो इंस्टिंक्ट चेंज करना है, ये ही असल ट्रांसफॉर्मेशन है। यस। और ये आप देखिए, मतलब इस वक्त आप मतलब हम तो कभी भी अमन की हालत भी नहीं रहे, मतलब या जंग होती है या नो वॉर नो पीस सिचुएशन होती है। अब सियाचिन पे जो हमारा जवान है, ऑफिसर हो, हमारा सोल्जर हो, वहाँ पे वेदर के साथ लड़ना जो है वही सबसे बड़ी जंग है, सबसे बड़ी जंग। ठीक है ना। तो वो उस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्सट्रीम एनवायरनमेंट के अंदर जो है फिर दुश्मन का मुकाबला भी, मतलब तो वो आप देखिए कि उसके लिए एक आम जो है ना जज्बा या एक आम जो लेड बैक सी आपकी लाइफ होती वो है नहीं चल सकती, या जिसमें आप अपने कंफर्ट जोन में रहना चाहते हैं, वो चीज़ पहले दिन से खत्म हो जाती है फौज में। कि आप सुबह उठना चाह रहे हैं या नहीं चाह रहे, एक बेल होगी, आप उठ के खड़े हो जाएंगे। आप टाइमिंग्स हैं जो कि माइक्रो मैनेज हो रहे हैं, यानी आप एक लम्हे के लिए ताखीर से नहीं पहुंच सकते। तो क्योंकि हर चीज़ ऑपरेशंस में वो एक डिसिप्लिन के तहत है। तो यही एक फ़र्क है। और आप ये देखिए कि ना सिर्फ ये कि फ़ौज, बल्कि जिन अदारों में भी हमने डिसिप्लिन रखा, वो अदारे हमेशा आगे चलते हैं। क्योंकि इनफरादी तौर पे आप में सलाहियतें हो सकती हैं, लेकिन जब आप एक सिस्टम का हिस्सा बनते हैं ना, तो फिर आपकी सिनर्जी क्रिएट होती है, वही रिक्वायर्ड होती है, वही रिक्वायर्ड होती है। और ये कलेक्टिव एफर्ट है। और हम लोग इस मामले में बहुत लकी हैं हाँ। कि ब्लेस्ड हैं कि पहले दिन से जो है ना हमारी मुसल्लह फ़ौज जो है, उन्होंने, क्योंकि हमें तो कुछ नहीं मिला था जब पाकिस्तान बना,
आपने किताबों में पढ़ी है, हमारे बुजुर्ग बताते थे कि हम जो है درختوں کے نیچے بیٹھ کے دفاتر شروع کیے اور جو کیکر کے کانٹے ہوتے صحیح بات ہے, ہیں there was no کیکر کے کانٹوں infrastructure سے actually. پیپر پن کا کام لیا جاتا تھا. تو وہاں سے ہماری فوج جو ہے وہ ہم نے کی. اور ایئر فورس کے میرا چونکہ تعلق ہے تو ہماری جو اکیڈمی ہے وہ ایک ایسا انسٹیٹیوشن ہے جس کو حضرت قائد اعظم نے خود وزٹ کیا اور انہوں نے وہاں پہ اپنا ایک اس دن ایڈریس کیا. انہوں نے کہا کہ ان کو دیکھیے, اب قائد اعظم کی ویژن دیکھیے, ان کو اس وقت بھی پتا تھا جب کہ ابھی ایئر پار کو بنے ہوئے تقریباً 50 سال ہی ہوئے تھے. انہوں نے یہ کہا کہ کنٹری وداؤٹ اے اسٹرانگ ایئر فورس از ایٹ دی مرسی آف اینی اگریسر. پاکستان مسٹ بلڈ ہر ایئر فورس ایز ارلی ایز پاسبل اینڈ اٹ شوڈ بی این ایفیشینٹ ایئر فورس سیکنڈ ٹو نن. تو یہ جو سیکنڈ ٹو نن ہے نا, یہ چیز ہمارے جو اس وقت کی لیڈرشپ تھی ایئر فورس کی, ان کے دماغوں میں جو بیٹھ گئی. اور وہ آج تک چیف چینج ہوتے رہے, کمانڈس چینج ہوتی رہی, ہم لوگ اس پوری کیریئر سرو کر کے ہم ریٹائر ہو گئے, لیکن جو ہمارے بعد میں آنے والے لوگ ہیں وہ ہم سے بہتر پرفارم کر رہے ہیں. اس کا نتیجہ ہم نے دیکھا. اور آئی واز اباؤٹ ٹو آسک, تو آپ کی بات سے مجھے سمجھ آیا کہ یہ جذبہ ہوتا ہے جو کہ آپ کو لے کر چل رہا ہوتا ہے. بٹ یہ جو ہم ایک کمپیریزن کر رہے ہوتے ہیں نا, ہم تو یہ مختلف محاذوں پہ کمپیریزن کر رہے ہیں پاکستان اور انڈیا کا, لیکن جب ہم شاہینوں کا کمپیریزن کرتے ہیں, پائلٹس کا کمپیریزن کرتے ہیں, سر کیا وجہ ہے؟ یہ اسپیشلی ریسنٹ ہوا رافیل طیارہ جس پہ بڑا ناز بھارت کو تھا, سٹل ہے, مانتے ہیں وہ چونکہ نہیں ہے ابھی تک, بٹ یہ اتنا اچھا طیارہ ہونے کے باوجود بھی, اتنی کیپیسٹی ہونے کے باوجود بھی, یہ ہوتا کیا ہے کہ ان کے پائلٹ ہمارے پائلٹس کے آگے ناکام ہو جاتے ہیں؟ ہمارے پیرنٹس ایسا کیا خاص کرتے ہیں؟ جذبے کے علاوہ کیا خاص ہوتا ہے؟ یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا جی. ہاں یہ تو ضرور 65 وار میں وہ ہم سے اسی طرح اتنے ہی بڑے تھے, ان کے پاس اس وقت بھی ایسے ہی جہاز تھے, لیکن پہلے 3 دنوں کے بعد وہ ٹوٹلی حواس سے جو ہے نا نکل گئے تھے. پاکستان کو جو ہے ٹوٹل ایئر سپریورٹی حاصل تھی پوری جنگ میں. سرفراز رفیقی, یونس حسن شہید اور ایم عالم کے کارنامے آپ کو پتہ ہی. اب کیا ہے, اب بھی وہی ہے. فرق کیا ہوتا ہے؟ فرق ٹیکنالوجی. دیکھیے ایئر فورس جو ہے نا, یہ بائی ڈیزائن ایک ہائی ٹیک فورس ہے. ٹھیک ہے, یعنی اس کے اندر جو دنیا کی بہترین ٹیکنالوجیز ہوتی ہیں نا, وہ استعمال ہو رہی ہے, کنٹینیوسلی امپروو ہو رہی ہے, ہر دور میں اور ہر لمحے امپروو ہو رہی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو اس ٹیکنالوجی کو آپ پرچیز تو کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس پیسے ہیں, جیسے کہ بھارت کے کیس میں ان کا دفاعی بجٹ ہم سے کئی گنا بڑا ہے کیونکہ اکانومی سائز بڑا ہے. لیکن اس ٹیکنالوجی کو ماسٹر کرنا, اس کے اوپر اتنی پروفیشنسی کرنا کہ پھر آپ اس ٹیکنالوجی کو, ایک تو اس کی پرسکرائب لمٹ ہے کہ اس نے 100% پرومس کیا ہے, تو آپ یہ سمجھیے کہ جو اکوپمنٹ 100% آؤٹ پٹ پرومس ہوتی ہے وہ 90% پرفارم کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو ہمیں یہ سکھایا جاتا ہے کہ آپ نے 110% جو ہے نا اس سے آؤٹ پٹ لینی ہے. تو وہ جو 15-20% کا جو فرق ہے نا, وہ پورا ہو جاتا ہے, آپ کو سمجھ نہیں پاتا. مطلب دشمن آپ کو یہ سمجھے گا کہ جی دیکھیے جی اس کے بک میں تو انٹرنیٹ پہ لکھا ہوا ہے کہ یہ جو ہے نا 200 کلومیٹر پہ لاک کرے گا. تو آپ نے اگر یہ سکل حاصل کر لی کہ آپ نے اس کو 250 پہ لاک کر کے 200 پہ فائر کر دیا, تو وہ جو 50 کلومیٹر کی جو ہے نا, that makes a difference. اس کا مطلب یہ ہے کہ پیسے میٹر نہیں کر رہے ہوتے کہ کیا طیارہ, obviously وہ تو میٹر کر رہا ہوتا ہے, لیکن جو چلا رہا ہوتا ہے اس کو, جو آپریٹ کر رہا ہوتا ہے. میں کسی کو اوفینڈ نہیں کرنا چاہتا, لیکن آپ دیکھیں دنیا میں ایسے ممالک ہیں نا جن کے پاس بہت پیسہ ہے, انہوں نے اپنی فورسز کو اکوپمنٹ بھی لے کے دیا ہوا ہے, لیکن وہ دنیا ان سے کوئی ڈرتی نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے یہ ہمارا اسلحہ خرید رہے ہیں تو خریدتے رہیں. لیکن جب پاکستان کو کوئی چیز ملتی ہے تو ساری دنیا جو ہے نا وہ پریشان ہو جاتی ہے, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اب یہ ایک لیتھل کمبینیشن بننے لگا ہے کہ ان کے پاس ہائی ٹیک. دیکھیں پاکستان کو دنیا میں یوتھستان کہا جاتا ہے, اور یوتھ کی جو ڈیفینیشن ہے وہ ہے کہ 15 کی ایج سے لے کے 29 تک, اور یہ تقریباً 6 کروڑ کے قریب ہیں اس وقت پاکستان میں. یہ جو ہماری 6 کروڑ یوتھ ہے, اس کو آپ اگر جن زی بھی کہیں, کیونکہ جن زی ہے 1996 سے لے کے اور 2014 تک جن کی پیدائش ہوئی ہے, جن کی برتھ ہوئی ہے, تو اس کو ٹیکنالوجی کے بھی چیلنجز ہیں, اس کو پرپزفل لائف کے بھی چیلنجز ہیں, اس کو امپلائمنٹ کے بھی چیلنجز ہیں, اور جیسے آپ نے کہا کہ
ड्यू टू एक्सपोजर ऑफ टेक्नोलॉजी, एंजाइटी, डिप्रेशन, स्ट्रेस और फिर कुछ वर्चुअल लाइफ, तो ये चैलेंजेस हैं। लेकिन हमारी यूथ बाज़ वालों से बहुत प्रोडक्टिव और पॉजिटिव भी है कि इस वक्त तकरीबन 1 करोड़ प्लस पाकिस्तानी हैं जो बाहर के ममालिक में रोज़गार के लिए गए हुए हैं। और अगर आप यूथ देखें तो तकरीबन सिर्फ 26,000 हैं जो चाइना में इस वक्त पढ़ रहे हैं, और यूरोप में 27,000 हैं, यानी कि एक बड़ी तादाद है जो MS PhD के लिए गई हुई है। और ये यूथ पे बैक टू पाकिस्तान का एक थीम भी रखती है। तो लेकिन शायद जिस लेवल की हमें उनको प्लेटफार्म देना चाहिए, जो डायरेक्शन देनी चाहिए, उसमें हमें मज़ीद एफर्ट करने की ज़रूरत है, मज़ीद इनपुट करने की ज़रूरत अच्छा, एट द सेम टाइम हम जब पोटेंशियल की बात करते हैं और हम देखते हैं जो लोग बहुत अच्छा प्रोडक्टिव काम कर भी रहे हैं, आप फ्रीलांसिंग में देख लें, पाकिस्तानी यूथ बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। हम बहुत से ऐसे मिसालें देखते हैं, वो चाहे स्पोर्ट्स है, वो चाहे आर्ट्स है, वो चाहे किसी भी डोमेन को आप पिक कर लें, हमें पाकिस्तानी यूथ बहुत आगे जाती नज़र भी आती है। तो पोटेंशियल का तो खैर मसला है ही नहीं, वो तो ना सिर्फ यूथ की हम बात करें बट जनरली भी व्हेन इट कम्स टू पोटेंशियल देयर इज नो क्वेश्चन अबाउट इट कि पोटेंशियल का कोई इशू है। डायरेक्शन की जो आपने बात की, क्या हमेशा हम यही देखते रहें, यही सोचते रहें कोई हमारी उंगली पकड़ के हमें चलना सिखाएगा? क्या बस हम यही करते रहें? क्योंकि हम जो कंप्लेनिंग नेचर की बात करते हैं ना यूथ की, आई एम सो सॉरी टू से बट ये बड़ी अंदर इनबिल्ट हो चुकी हुई है कि जो काम देखा, जो बात सुनी, जो माहौल देखा उसमें कंप्लेन करनी है। जी हमारे पास तो कुछ है ही नहीं, कुछ है ही नहीं है, ये भी बुरा, वो भी बुरा, वो भी गलत, वो भी गलत, सब गलत। ये इतनी कंप्लेनिंग नेचर हमारे अंदर क्यों है? हम एक्सप्लोर क्यों नहीं करते अपनी सलाहियतों को? हम ढूंढते क्यों नहीं है कुछ? हम कुछ करने की कोशिश क्यों नहीं करते हैं? हम क्यों चाहते हैं कि प्लेट में मिला हुआ सब कुछ हो? वाई? देखिए, पाकिस्तानी यूथ इस वक्त तकरीबन $2 बिलियन प्लस अर्निंग कर रही है एनुअली, और अच्छी है, अच्छी एक वो है। जो मसला है ज़्यादा यूथ के साथ आ रहा है वो ड्यू टू सोशल मीडिया, वो डिससेटिस्फेक्शन का शिकार है बहुत ज़्यादा। यानी कि जब आप हर वक्त हाइप में रहेंगे कि आपको दी बेस्ट शो किया जाएगा और आपकी जो प्रिवेलिंग सिचुएशन होगी वो थोड़ी सी उससे कॉन्ट्रास्ट होगा, तो ये जो डिफरेंस है ये बहुत ज़्यादा वो क्रिएट करता है। ब्लेम भी आती है, रिवेंज कल्चर भी आता है, फिर एंगर भी आता है। और जो आपने बात की कि उसकी एक मेजर कॉज रियलिटी नहीं है, वो वर्चुअलिटी है। यानी कि रियल में वाकई हमारी यूथ को जो अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है वो कम भी नहीं है। हाँ, अगर फोकस आउटसाइड हो जाएगा कि प्रॉब्लम सारे आउटसाइड हैं, वो पेरेंट्स में हैं, वो टीचर्स में हैं, वो पाकिस्तान में हैं या सोसाइटी में हैं, तो आप कुछ नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आपका फोकस इंटरनल हो जाएगा कि नहीं, मुझे जो अपॉर्चुनिटी पेरेंट्स ने दी है या सोसाइटी ने या पाकिस्तान ने, मैंने उसको कैश करना है और अपने आप को कुछ बनाना है, तो फिर आपके पास बहुत अपॉर्चुनिटीज हैं। वरना कंप्लेंट्स ब्लेम गेम में भी बहुत। बिल्कुल ऐसा। ये मौजूद ने आज रखा भी इसलिए कि देखिए, एक तरफ हम बात करते हैं ना कि हम सेलिब्रेट चुके आज करेंगे, हम तकबीर 28 मई को हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, वी शुड सेलिब्रेट एज अ नेशन, बट आगे कैसे बढ़ना है? देखिए, सिर्फ हम ये तो नहीं कर सकते ना कि जी हमारे पास मिसाइल है और हमारे पास तैयारे हैं और हमारी अफवाज पाकिस्तान है, हम सिर्फ इस पे रिलाई नहीं कर सकते। हमें इकोनॉमिक चैलेंजेस भी हैं, हमें उसको भी ओवरकम करना है। हमें अपने और जो फॉल्ट लाइंस है उनको भी दुरुस्त करना है। सो वो करने के लिए आपने बड़ा अच्छा कहा कि पाकिस्तान में चूंकि यूथ बल्ज बहुत ज्यादा है, तो अगर यूथ ही काम नहीं करेगी तो फिर काम हो नहीं सकता। सो कितना इंपॉर्टेंट है कि ठीक है, वी शुड सेलिब्रेट बट वी शुड बी फोकस्ड एज वेल कि अच्छा हमें अब करना क्या है। जहाँ पे हम वीक हैं, जिन फ्रंट्स पे हम वीक हैं, उन फ्रंट्स पे हमें आगे बढ़ना है। उसके लिए पहला स्टेप क्या लिया जाए? देखिए, मेरी सजेशन है, काफ़ी अरसे से मैं इसकी बात कर रहा हूँ कि 18 साल की एज के बाद हर यूथ को प्रैक्टिकल लाइफ में इन होना चाहिए। ठीक है। अगर वो यूनिवर्सिटी में भी पढ़ रहा है तो 4 दिन पढ़ाई होनी चाहिए, 3 दिन उसके वर्किंग हो, चाहे वो इंटर्नशिप हो, चाहे अर्निंग हो। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये हो रहा है कि यूथ प्रैक्टिकल लाइफ में 22, 23, 24 में जाके इन होती है। सही बात। और ये लेट है, ये लेट है, क्योंकि आपकी जो हैबिट्स होती हैं, आपकी जो पैराडाइम होती है सोचने की, वो 22-23 में डेवलप हो चुकी होती है। अगर 16, 17, 18, 19 में ही एक स्टूडेंट, जैसे बाहर भी होता है, वो स्टेट से लोन ले या पेरेंट्स से लोन ले या सेल्फ एफर्ट करे, उससे ही प्रैक्टिकल लाइफ में इन हो जाएगा, तो उससे चांसेस ये हैं कि वो बहुत जल्दी प्रैक्टिकल उसमें आ जाएगा। अगर वो लेट करेगा जितना, क्योंकि बहुत ज़्यादा एकेडमिक्स आपकी जो सलाहियतें हैं उसको डेवलप नहीं करता है, ख़ास हद तक तो डेवलपमेंट होती है। तो जो लोग जल्दी आ जाएंगे प्रैक्टिकल लाइफ में, तो उससे होप्स हो कि हमारी यूथ ज़्यादा पाकिस्तान के लिए भी जो है वो एक प्रैग्मेटिक अप्रोच के तहत, पॉजिटिविटी के तहत जो है वो एक्टिव हो जाएगी, और वो जो वालदैन पर डिपेंडेंसी है वो भी कम हो जाएगी, और ज़्यादा वालदैन का भी बोझ जो है वो कम हो जाएगा। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। मैंने खुद 5 साल यूनिवर्सिटी में पढ़ाया है, और मेरा एक्सपीरियंस ये है कि जिस तरह की हमारी यूनिवर्सिटी में कुछ 14 लाख स्टूडेंट्स हैं इस वक्त, जो हमारी यूथ प्योर यूनिवर्सिटीज़ में हैं, इसमें जो उनकी डेवलपमेंट हो रही है वो उसमें काफ़ी चैलेंजेस हैं। हमें हमारे यूनिवर्सिटीज़ के VCs को 235 के करीब यूनिवर्सिटीज़ हैं, थोड़ा सा रिव्यू करने की ज़रूरत है कि यूथ को वहाँ पर जिम दिए जाएँ, प्रैक्टिकल एक्टिविटीज़ दी जाएँ, प्रोजेक्ट्स दिए जाएँ,
پرابلم سالونگ ماڈل پہ لایا جائے, انٹرنشپ پہ لایا جائے, اور اداروں کی رسپانسبلٹی یہ ہے کہ وہ چھوٹی موٹی جابز ویکینڈس کے اوپر یوتھ کو دیں تاکہ وہ اپنی فیس خود جنریٹ کریں, ایکسپیرینس خود گین کریں. کیونکہ اگر انڈسٹری بھی صرف ایکسپیرینس لوگوں کو لے گی اور اس طریقے سے جو نیو یوتھ ہے اس کو اپرچونٹی نہیں دے گی تو اس سے بھی پھر مایوسی اچھا, پھیلے اس گی. میں اب دو معاملات ہیں نا. ایک تو یہ کہ میرا پرسنل اوپینین یہ ہے کہ جو پیرنٹس ہیں نا انہوں نے بھی بہت زیادہ بچے بگاڑے ہوئے ہیں. یہ بڑا, میں ایک بڑی آنیسٹ سی بات کروں گی. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم جی میرا بچہ نہ کمائے. 18 سال کا بچہ, آپ جو ویسٹ کی بات کر رہے ہوتے ہیں, آپ ترقی یافتہ ممالک کی جب بات کر رہے ہوتے ہیں, وہاں پہ آپ دیکھیں تو 18 سال جو ہے ایک بہت بڑی ایج سمجھی جا رہی ہوتی ہے جس میں پیرنٹس خود سے بچوں کو الگ کر دیتے ہیں کہ آپ انڈیپینڈنٹ ہیں, کمائیں, اور اپنی ہائر سٹڈیز کے لیے وہ بچے خود یا اسکالرشپس لے رہے ہوتے ہیں یا وہ پارٹ ٹائم نوکریاں کر کے وہ اپنی فی پے کر رہے ہوتے ہیں. سو وہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتے. یہاں ہمارا کیا مسئلہ ہے؟ یہاں ہمارا دماغ کا بہت مسئلہ ہے کہ ہم ہمیشہ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں میرا بچہ, ابھی تو بچہ ہے یہ, ان میں 20 سال کا لڑکا, نوجوان یا لڑکی کہ جو ہماری ابھی تو بچی ہے ہماری چھوٹی, ابھی تو بچہ ہے ہمارا, اس کی تو ذہن سازی نہیں ابھی ہوئی ہوئی, باہر کیسے نکالیں جی, ہوا لگ جائے گی, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, پتہ نہیں کس قسم کی ہماری سوچ ہوتی ہے. اس سے بچوں کو کانفیڈنس نہیں دیا جاتا. بچے کیسے ڈیپینڈنٹ نہ ہو پیرنٹس کے اوپر جب پیرنٹس نے خود ڈیپینڈنٹ کیا ہوتا ہے اپنے اوپر, نمبر 1. دوسرا, آپ اگر ویسٹ سے اس کو کمپیئر ہم کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے وہاں پر نوکریاں کر رہے ہوتے, میں نے وہاں پر لٹرلی ایز اے ویٹر بھی کام کرتے دیکھا ہے پارٹ ٹائم. ایسے کسی بھی قسم کے پیٹرول پمپس پہ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں, وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. کوئی کام چھوٹا بڑا نہیں ہوتا, کیونکہ صرف ضروری نہیں ہے کہ آپ نے کمپیوٹر چلانا سیکھنا ہے تو آپ کی اسکل ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. آپ باہر نکل رہے, پبلک ڈیلنگ, 18 سال کا اگر ایک نوجوان باہر نکلتا ہے اور پیٹرول پمپ پہ وہ کام کرتا ہے تو سوچے اسے محنت کرنی آئے گی, اس کو پبلک ڈیلنگ آئے گی, اس کو پیسے کس طرح سے اکٹھے کرنے وہ اس کو پتا ہوگا, اس کو ہر طرح کی ایک ڈیلنگ, ایک ماحول میں اپنے آپ کو انڈلج کرنا ہوگا نا. اور اس کے بعد وہ جب پڑھائی کے لیے جاتا ہے تو اس کا ایک ڈفرنٹ ذہن ہوگا. اب یہ دو چیزیں کہ جہاں پر ہمیں ہر نوکری جو ہے, ہم بڑی نوکریوں کے سٹیٹس کانشیس ہو گئے کہ ہمیں گھر سے نکلنا ہے تو ہمیں ایک سٹیٹس والی نوکری چاہیے ایز اے یوتھ, اور دوسری طرف یہ کہ ہمارے پیرنٹس ہمیں نکلنے نہیں دیتے گھر سے. اب ان دو چیزوں کو کیسے کیٹر کیا جائے؟ دیکھیں, ایک تو یہ کہ یوتھ کو یہ بات انڈرسٹینڈ کرنی ہوگی کہ میرا مستقبل میرے ہاتھ میں ہونا چاہیے. باقی جتنے فیکٹرز ہیں وہ سپورٹیو ہیں, لیکن پرابلم یہ ہوتی ہے کہ ہمارے پیرنٹس, جو آپ نے بھی بات کی, وہ بچے کو ٹوسٹر کے بجائے ریفریجریٹر میں رکھنا چاہتے ہیں ساری زندگی. وہ چاہتے ہیں کہ ریفریجریٹر ہو اور اس میں یہ سیف اینڈ ساؤنڈ رہے. حالانکہ اصول لائف کا یہ ہے کہ لائف رف اینڈ ٹف ہے. آپ کو پیپل مینجمنٹ اسکل آ ہی نہیں سکتی جب تک آپ رف پروسیس سے گزریں گے نہیں. آپ کو ہیومن انٹریکشن ان ڈیپتھ نہیں ہوگا, اور خاص طور پہ کمانے کا. جب تک یہ نہیں ہوتا, ہیومن بیہیویئر سامنے ہی نہیں آتا. وہ جو ویسے بیہیویئرز ہوتے ہیں, وہ یونیورسٹی میں ہوں, کالجز میں ہوں, فرینڈس کے ہوں, ٹیچرز کے ہوں, وہ بہت سپرفیشیل ہوتے ہیں. وہ ایک ورچوئل ٹائپ کہہ سکتے ہیں, ریئل نہیں ہوتے. تو جتنا جلدی بچے کو آپ اس سے نکال کر, اس کی وجہ کیا ہے, کیوں نہیں پا رہا, ڈیسیجن میکنگ, انیشیٹو لینا, انٹرپرینورشپ ماڈل کے اوپر پڑھانا, اسکولنگ کا جو سٹائل ہے, جو کالج کا جو سٹائل ہے, اس میں سارا فوکس ہے ڈسپلن کے اوپر. ہارمنی پر فوکس نہیں ہے, انیشیٹو لینے پر فوکس نہیں ہے, کوشچننگ پر فوکس نہیں ہے, پھر رسک لینے پر فوکس نہیں ہے, یعنی کہ بہت زیادہ سیکیورٹی. پھر ایک اور جو بڑا پرابلم ہے کہ ظاہر بات ہے پاکستان میں گورنمنٹ امپلائیز کی ایک بڑی تعداد ہے, اور ہمارے یہاں سب سے جو اچھی جاب سمجھی جاتی ہے وہ گورنمنٹ جاب سمجھی جاتی ہے. تو اس کے اندر بھی جو مین بات ہوتی ہے وہ سیکیورٹی ہوتی ہے. تو بچوں کے ذہنوں میں کیا ڈالا گیا ہے, میں نے پڑھ کے کیا کرنی ہے, جاب کیش کرنی ہے. تمہیں جاب کریٹر بننا ہے, جاب کیشیئر نہیں بننا. تو اس سے امید ہے کہ جو پورا تعلیمی نظام ہے اس میں بھی چیلنجز ہیں, اور ظاہر بات ہے کہ اس میں بھی ہماری انڈرسٹینڈنگ مطابق کولیپس ہونے جا رہا ہے. فیوچر کے کالجز, فیوچر کی یونیورسٹیز, فیوچر کے سکولز بالکل ڈفرینٹ ہوں گے. اے آئی اور چیٹ جی پی ٹی بھی بہت زیادہ اثر انداز ہو رہی ہے, لیکن ویسے بھی بہت بڑی جو چینج ٹریڈیشنل نہیں رہیں گے. جی, ٹریڈیشنل سسٹم نہیں آپ کو کر پائے, نہیں رہے گا. وہ اسکول لیول پہ بھی ہم یہی اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں کہ ناٹ دیٹ فار, ایکچولی بہت جلدی شاید یہ ہوتا ہمیں نظر آئے گا. ہاں, جتنی جلدی ہم ایکسیپٹ کر لیں گے اتنی جلدی ہم پروگریس کر جائیں گے. جتنی ہم اسے ڈیلے کرنے کی کوشش کریں گے اپنے سٹبرن نیچر کی وجہ سے, اتنا ہی ہم اس ملک کو سلو پیس پہ لے جائیں گے. تو بڑا ضروری ہے کہ ہم اس کو فاسٹ پیس پہ رکھیں. سبھی نے بھی جو بات کی نا, میں اس میں صرف ایک بات ایڈ کرتا ہوں کہ ہمارے یہاں یہ جو ایک ایز اے پیرنٹ, چونکہ ہمارا کنسرن کیا ہوتا ہے جب ہم اوور پروٹیکٹیو پیرنٹس کی بات کرتے ہیں, اچھا نہیں ماحول ٹھیک نہیں ہے, یہ مسئلہ ہو جائے گا, وہ مسئلہ ہو جائے گا, ہم ایز اے پروٹیکٹیو پیرنٹ چیزوں کو ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اٹس ویری ویری انفارچونیٹ کہ ظاہر ہے ہم بچوں کو پھر واقعہ اپنے درست کا ریفریجریٹر میں رکھ رہے ہوتے ہیں. ہم ان کو
ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں میں ہی رکھتے ہیں, ہم کہتے ہیں تتی ہوا نہ لگ جائے اس کو. یہ بڑا مسئلہ ہے ہمارا. حالانکہ اگر ہم ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کریں ان کے لیے کہ اپنی سپرویژن میں ہی صحیح, بالکل تھوڑے چھوٹے چیلنجز ایز پر دیر ایج ہونے چاہیے. آپ جتنے بھی کامیاب لوگوں سے کہانی سنیں ان کی زندگی کی, سو اپنی مشکلات بتائیں گے, یہ مشکل تھی, وہ مشکل تھی, یہ چیلنج دیکھا, وہ چیلنج دیکھا, یہاں سے موٹیویشن ملی, وہاں سے موٹیویشن ملی. سو جو پریولیج بچے ہیں ان کو تو یہ موٹیویشن ہم دے ہی نہیں رہے. دیکھیں اس کو کہتے ہیں ہیلی کاپٹر پیرنٹنگ. یس, ہیلی کاپٹر پیرنٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہر وقت اس کو ہر وقت مانیٹر اس کے کر اوپر رہے ہیں, ہیں, آپ اس کو supervision میں. مانیٹر کر رہے ہیں. اس سے کانفیڈنس بھی نہیں بلڈ ہوتا. کیونکہ ایک اور جو پرابلم ہے ریسرچ کے مطابق میں اس کی بات کروں گا کہ 9 ایئرس کی ایج تک ایک بچہ, یا امریکہ میں ریسرچ ہوئی, 2.5 لاکھ مرتبہ نو کا لفظ سنتا ہے. یعنی کہ اتنی زیادہ ہیلی کاپٹر پیرنٹنگ ہو رہی ہے. اب وہ نو کا لفظ بظاہر ایک لفظ نہیں ہے, وہ سیلف امیج کو نیگیٹو کر دیتا ہے کہ میں نالائق ہوں, میں نکما ہوں, میں سست ہوں, میں رسپانسیبل نہیں ہوں, اور یہ امیج ساری زندگی پھر اس کے ساتھ چلتا ہے. تو اگر ہم بچے کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا چاہتے ہیں تو سمپل اصول یہ ہے 1 to 7 آپ اس کے ساتھ کھیلیں, انجوائے کریں اس کے بچپن کو, وہ آپ کو انجوائے کریں. 7 to 14 اس کو آداب, اخلاق, ایتھکس, موریلٹی سکھائیں, اور 14 سے 21 تک جو ہے وہ اس کو اپنا کونسلر بنا لیں, اپنا دوست بنا لیں, یا اس کو اپنے ساتھ اپنے کاموں میں انوالو کریں, اور 21 میں اس کو لانچ کر دیں کہ پھر آپ اس کو زیادہ فالو اپ نہیں کریں زندگی جس سٹیج پر ہی ہو. تو جب تک گڈ پیرنٹنگ یا افیکٹو پیرنٹنگ نہیں ہوگی تو یوتھ کے چیلنجز آتے رہیں گے, کیونکہ یوتھ تو پروڈکٹ ہے پیرنٹنگ کی اور اسکولنگ کی یا ٹیچنگ کی. تو جب تک وہ دونوں فیکٹرز بھی کام نہیں کریں گے تو پازیٹیو یوتھ جنریٹ کرنا مشکل ہے. تو میں تو یہ کہوں گا کہ اس پروگرام کو تینوں لوگوں کو سننا چاہیے, ٹیچرز کو بھی جو ٹین ایج کو ڈیل کر رہے ہیں, پیرنٹس کو بھی جو ٹین ایج کو ڈیل کر رہے ہیں, اور یوتھ کو خود بھی. یعنی کہ تینوں ہی بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں, اور تینوں کو آپس میں بیٹھنا بھی چاہیے. صرف یوتھ اپنے پرابلم حل نہیں کر سکتی, کیونکہ ہماری سوسائٹی ابھی بھی ہیلی کاپٹر پیرنٹنگ ہے, بالکل ہے, اور ٹو سم ایکسٹینٹ ضرورت بھی ہے. وٹامن این بھی ہونا چاہیے. بالکل مادر پدر آزاد جو ماڈل ہے ویسٹ کا وہ بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے, وہ اس کے اپنے کچھ چیلنجز ہیں. اس کی وجہ سے ڈرگ ایڈکشن کے بہت سے مسائل ہیں, موبائل ایڈکشن بذات خود ایک بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے. آئیڈینٹی کرائسس بہت بڑا پرابلم ہے. پھر اپلائیڈ لائف سکلز کا پرابلم بہت بڑا ہے یوتھ میں. پھر کریکٹر ڈیفیسٹ ایک بہت بڑا پرابلم آ رہا ہے. تو اگر آپ ان تینوں لفظوں کو لینا, آئیڈینٹی کرائسس کہ اس وقت پاکستان ایز اے نیوکلیس نہیں ہے, یہ بہت بڑی ٹریجڈی ہے, کیونکہ ہمارے ٹیچرز نے پاکستان کی محبت شفٹ نہیں کی. ریلیجن بھی اس وقت نیوکلیس نہیں ہے, ایون اپنی ذات بھی نیوکلیس نہیں ہے, فیملی بھی نیوکلیس نہیں ہے. نیوکلیس کیا ہے؟ نیوکلیس اس وقت ہو گیا ہے کٹی ہوئی پتنگیں, وہ جو اسے لوٹ لے, جو ٹرینڈ چلے گا ٹویٹر پہ چلے گا, اور ڈیمیجنگ ہے. ہاں ڈیمیجنگ ہے, ہو رہا ہے, یہ تو ہو رہا ہے. اور یہ تو ہمیں اس کو, میں تو مزید اگلی بات کو, کل میں نے پیرنٹنگ پہ سیشن کیا ہے 2 گھنٹے کا, اور کل دوبارہ ہمارا ایک سیشن ہے, پرسوں ہمارا, ہم الحمدہ کو 200+ سیشنز کرتے ہیں ان اے منتھ. اچھا, تو جو پرابلم آ رہا ہے کہ اس وقت ہماری یوتھ کو جو آئیڈینٹی کرائسس ہے اس کو سمجھیں. یہ یعنی کہ اس وقت پولیٹیکل لیڈر کے پیچھے کیوں بھاگتی ہے یوتھ, ریلیجیس لیڈر کے پیچھے کیوں بھاگتی ہے؟ آئیڈینٹی کرائسس ہے, اس کو کچھ نیوکلیس چاہیے. نیوکلیس کیا ہونا چاہیے یوتھ کا؟ دیکھیں نیوکلیس ریلیجن بھی ہونا چاہیے, پاکستان بھی ہونا چاہیے, اور آپ کی اپنی پرسنل سکسیس بھی ہونی چاہیے, بٹ ناٹ ایٹ دی کاسٹ آف ادرس. یعنی کہ سرونگ ہیومینٹی کے کاز کے تحت. جب آپ سیلفش کر دیں گے نا کہ میری کامیابی, تو میں آپ کی ناکامی کو اپنی کامیابی سمجھوں گا. میرے آگے کا بڑھنے کا مطلب ہے کسی دوسرے کا پیچھے رہ جانا. یہ جو غیر ضروری کمپٹیشن میں ہم نے ڈال دیا ہے نا, کمپٹیشن آپ کا اپنے آپ سے, اپنے آپ سے اور اپنے کل سے ہے, دو چیزوں سے. میرے گزرے ہوئے کل سے میرا کمپٹیشن ہونا چاہیے that today should be better than yesterday, بالکل, and tomorrow should be better than today. یہ ہمارے یہاں واقعی سکھایا جاتا ہے کہ آپ نے اگر اوپر جانا ہے تو دوسرے کو دھکیل کے آپ نے اوپر جانا ہے, نہ کہ آپ نے اپنے راستے پہ اوپر جانا ہے, دوسرا اپنی پیس پہ چل رہا ہے, اس سے آپ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ اپنی پیس پہ آگے چلیں, نہ کہ کسی کو کھینچ کے آپ اوپر. اور کمپیٹ کرنا بھی, that should be healthy competition. آپ اس کے اندر ڈالیں کہ نہیں ٹھیک ہے, آپ کا سبلنگ ہے, آپ کا کزن ہے, آپ کا کولیگ ہے, آپ کا کلاس فیلو ہے, فائن, if he or she is doing better تو آپ ضرور کہیں گے it should be healthy competition. دیکھو اس نے جو کیا, وہ اس کی کیا سکل سیٹ تھی جو اس نے امپروو کروایا. سو آپ بھی وہ سکل سیٹ اچیو کریں, بجائے اس کے آپ کہیں کہ نہیں دیکھا ہے اس نے کیا کر دیا ہے, اور پھر آپ سوچتے ہیں کہ میں کیسے اسے گراؤں تاکہ مجھے یہ جملہ نہ سننا پڑے. تو competition should be healthy, one. Second should be within you, آپ کے اندر ہونا چاہیے. جی یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے جو میں کہنا چاہوں. لائف کولیبریشن اور کوآپریشن پہ چلتی ہے, کمپیریزن اور کمپٹیشن پہ نہیں چلتی. جب آپ اس اسکولنگ, کالج, یونیورسٹی میں ورچوئل ہوتی ہے زیادہ چیزیں, جب آپ اس سے ریئل لائف میں جاتے ہیں تو وہاں کوآپریشن, کولیبریشن, ٹیم ورک ہے. جیسے آپ ہیں, آپ کا ٹیم ورک ہے. اگر آپ آپس میں کمپٹیشن میں آ جائیں گے تو شو ناکام ہو جائے گا.
لیکن اگر یہ کولیبریشن اور کوآپریشن رہے گا تو پھر کیا ہو جائے گی وہ چیز ایک سنکرونائز ہو جائے گی. اس وقت ٹیم ورک بہت بڑا پرابلم ہے کیونکہ ہمیں یہ سکھایا گیا می یعنی کہ تھوڑا سا جین زی کا ایک پرابلم ہے می کہ سب کچھ میرے لیے, آئی ایم دی سینٹر آپ نہیں ہیں. اچھا یہ واقعی آپ نے دیکھا ہے کہ جین زی کا پرابلم یہ زیادہ, پھر یہ اب جین الفا میں بھی ٹرانسفر ہو رہا ہے؟ جی ہوگا کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں اتنا انسیکیور فیل لیں گے اپنے پیرنٹس سے بھی, اپنے بڑوں سے بھی, کیونکہ تھوڑا سا ماڈرنٹی نے ہمیں ٹریڈیشن میں کچھ چیزیں, ٹھیک ہے پرابلمز بھی تھے ٹریڈیشنل, کچھ چیلنجز بھی تھے, لیکن اتنا زیادہ ریبیلین کر دیا ہے کہ ہر چیز جو ٹریڈیشنل ہے شاید وہ غلط ہے. اور شاید ہر چیز کی جسٹیفیکیشن بھی, میں نے ایکچولی جین زی کے, ٹھیک ہے بہت کمپیٹنٹ ہے جین زی, میں کہتی ہوں کہ آنے والی جتنی بھی نئی جنریشنز ہوتی ہیں وہ پچھلوں سے ہمیشہ بہتر ہوتی ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان کی ذہنی صلاحیت ڈفرینٹ ہوتی ہے, ان کے پاس اپرچونیٹیز ڈفرینٹ ہوتی ہیں, اور وہ بڑے انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں کہ وہ آگے نکل گئے ہوتے ہیں. اور وہ یہ جو آپ نئی چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں یہ اگلی جنریشن, نئی جنریشن سی پروگریس جو ہے وہ لے کے آ رہی ہوتی ہیں. بٹ واقعی ایک چیز جو میں نے بہت زیادہ دیکھی ہے جن زی میں, جس کو کنٹرول کرنے کی بہت ضرورت ہے, وہ جی جسٹیفیکیشن. آپ اگر ان کو کوئی بات سمجھانے کی کوشش کریں گے نا, وہ اس کی جسٹیفیکیشن کریٹ کر کے اپنے آپ کو ٹھیک کہہ کے وہ زندگی میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں کہ جس سے ان کی اپنی اصلاح نہیں ہوتی. تو ضروری نہیں ہے کہ جو چیز آپ کی پچھلی جنریشنز آپ کو بتا رہی ہیں وہ غلط ہی ہو. کوئی چیز اگر ٹریڈیشنل ہے تو وہ غلط ہی ہے, ٹھیک ہے آپ ایڈوانسمنٹ کی طرف ضرور جائیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آپ یہ مت بھولیں کہ آپ کو اپنے ٹریڈیشنز کو ساتھ لے کر چلنا ہے, اور آپ کے بڑے بھی اپنے ایکسپیرینسز کی بیسس پہ بہت اچھی بات بھی آپ کو کہہ سکتے ہیں, آپ کو ان کو اڈیپٹ بھی کرنا ہے. ہر چیز کو جسٹیفائی کر کے, اپنے آپ کو ٹھیک کر کے, اپنے اندر سے ایمپتھی ختم کر کے آگے بڑھنے کا نام پروگریشن نہیں ہے. یہ چیز ہماری نئی جنریشنز کو ہمیں ڈالنی ہے ان کے اندر, یہ ہمیں ڈالی ہے ان کے اندر. سر بہت شکریہ. پروگرام میں آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں پلیز؟ اس میں نا اگر ہم دو چیزیں, ایک مینٹورنگ ماڈل اور ایک رول ماڈل یوتھ کے لیے, اس وقت یہ بہت بڑا کرائسس ہے, یہ ہمیں پرووائڈ کرنے ہوں گے بڑوں کو. یہ بھی صحیح بات آپ نے کیا ہے, واقعی مینٹورز ہوں گے, رول ماڈلز ہوں گے, اور اچھے کوالٹی کے کام کرنے والے لوگ ہمارے ارد گرد ہوں گے, تو پھر ذرا ہم ایک اچھی ڈائریکشن میں جا بھی رہے ہوتے ہیں. ٹھیک سر, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے, اٹ واز گریٹ ہیونگ یو. ہمیں بڑھنا ایک بریک کی طرف, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. گرین پامز لاہور, an eco-friendly lifestyle, a secure investment, اور وہ بھی فری لائف انشورنس کے ساتھ. گرین پامز لاہور کا نیا مرکز. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. سینسٹیوٹی کی وجہ سے لوگ اپنی عادتیں بدل دیتے ہیں, لیکن یہ اس بات کا حل نہیں ہے. یوز دا رائٹ پروڈکٹ. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس. Get your روز کا ڈوز جو دے آپ کو انرجی, وائٹالٹی اور بون اسٹرینتھ. Give your best ہر روز. Hey, تم ہر روز انرجائز رہتی ہو. Good job. اتنا ہی آسان ہوتا ہے اپنا روز کا ڈوز that has vitamin C, B6, D3 اور ضروری کیلشیم. Get your روز کا ڈوز. Give your best ہر روز. کیا آپ غیر معیاری تصویر, آواز اور سگنل سے پریشان ہیں؟ ان تمام مسائل کے حل کے لیے پاکستان ٹیلی ویژن لا رہا ہے ڈیجیٹل باکس, جہاں آپ دیکھ سکیں گے اپنے پسندیدہ چینلز, پی ٹی وی ہوم, نیوز, سپورٹس, ورلڈ, بولان اور پی ٹی وی نیشنل. HD تصویر, صاف آواز, نہ کیبل کا جھنجھٹ, نہ کسی اور خرچے کی فکر. آج ہی 051-920-6813 پر کال کریں اور حاصل کریں اپنا مفت پی ٹی وی ڈیجیٹل باکس, یا اپنے قریبی پی ٹی وی اسلام آباد, لاہور یا پشاور سینٹر سے رابطہ کریں. پی ٹی وی ڈیجیٹل باکس, ہر تصویر, ہر آواز, ہر لمحہ آپ کے ساتھ. نیو اینڈ امپروو سینسوڈائن ریپڈ ایکشن 60 سیکنڈز میں سینسٹیوٹی سے آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن بیکاز اٹ ورکس.
सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है. यूज द राइट प्रोडक्ट. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. सेंसिटिविटी की वजह से लोग अपनी आदतें बदल देते हैं, लेकिन ये इस बात का हल नहीं है. यूज द राइट प्रोडक्ट. न्यू एंड इम्प्रूव सेंसोडाइन रैपिड एक्शन 60 सेकंड्स में सेंसिटिविटी से आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन बिकॉज इट वर्क्स. वेलकम बैक. राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद. और अब बात हम करेंगे कि शोरा का क्या किरदार रहा और शोरा का क्या किरदार होता है, ना सिर्फ कौम के बनने में, उनकी तर्जुमानी करने में, उनको एक्सप्रेस करने में, और स्पेशली जब हम कहते हैं ना कि सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है किसी वक्त कि आपने कौम को आगे लेकर चलना होता है, एक डायरेक्शन दिखानी होती है, उस वक्त वो जो कहते हैं ना कि अच्छा इंथुजियाज्म को बढ़ाना होता है, तो हम देखते हैं कि उसमें अदब का बड़ा ताल्लुक है, उसमें शायरी का बड़ा ताल्लुक होता है. सो आज एक ऐसे ही ज़बरदस्त मेहमान ने ज्वाइन की, तो आप इन्हें स्क्रीन पर कई दफ़ा देख चुके हैं, ना सिर्फ हमारे मेहमान के तौर पर बल्कि एज अ होस्ट भी आप इनको PTV पे देख चुके हैं. इज अ वंडरफुल होस्ट एज वेल. और साथ में शायरी को किस तरह से उन्होंने कहते हैं ना नए दौर के हिसाब से ढालना बहुत बड़ी बात होती है, एंड देन अगेन उसको एक्सप्रेस करना एक आर्ट है. सो वो बड़े कम लोगों में हमने देखा है जो मयार पे उतर रहे होते, तो ही इज वन ऑफ देम जो कि क्वालिटी पे बड़ा बिलीव करते हैं, और हम सब उनको पाकिस्तान टेलीविजन की स्क्रीन पे बहुत ज़्यादा देखते हैं. हमारे साथ मौजूद हैं जी मशहूर शायर हैं शकील जाजिब साहब. अस्सलाम वालेकुम शकील साहब. जी बहुत शुक्रिया फॉर सच ए वंडरफुल एंड जनरस इंट्रोडक्शन. सर थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे. आपका आना वाकई हमारे लिए बाइस फख्र है. हमेशा आपके साथ मुलाकात करके बड़ा अच्छा ही लग रहा होता है. बहुत शुक्रिया. रूटीन कैसे चल रही है आजकल? बस रूटीन, काम काम और काम काम काम. अच्छा कायद आज़म कि आप कॉल पे चल रहे हैं, मुकम्मल तौर पे काम काम और सिर्फ काम. लेकिन ये अंग्रेजी वाला काम नहीं है. ये उर्दू वाला काम है. ये बड़ा जरूरी होता है कि उतना काम नहीं हो जाना होता. तो काम में सफर कितना है? देखिए ये काम के साथ तो फिर ये वो सफ़र है शर्त, मुसाफिर नवाज बोतेरे. तो काम जब होता है तो फिर सफ़र भी होता है, फिर बाकी सारी चीज़ें भी होती हैं. और आप तो बहुत सफ़र में रहते भी हैं. हाँ बस उर्दू वाले के शायरी भी हमें सफ़र में रखती है और काम भी सफ़र में रखता है. दैट्स वेरी ट्रू. अच्छा पहले तो आज के दिन की मुनासबत से बड़ा इंपॉर्टेंट जो कि दिन यौम तकबीर की मुनासबत से आज हमारा शो भी है 28 मई. और ऐसे में चूंकि हम आगे पूछेंगे भी आपसे कि शोरा का किरदार क्या था और क्या होता है, बट जनरली थोड़ा सा बताएं आज के दिन की मुनासबत से वो हाउ डू यू फील दिस, क्योंकि ज़ाहिर है दिन हमें याद दिलाता है. मैं तो सबसे पहले तो पूरी कौम को मुबारकबाद देता हूँ आज के दिन के हवाले से. पाकिस्तान की तारीख में जो चंद बड़े दिन हैं, जो चंद अहम तरीन दिन हैं, आज का दिन उनमें से है. बेशक. और देखिए ये कोई मामूली बात नहीं है. ठीक है, जंग शायर तो खैर शायर के लिए या किसी भी हसास दिल आदमी के लिए जंग या तबाही कभी भी कोई एक वेलकम चीज़ नहीं रही. लेकिन जिस माहौल में हम लोग रह रहे होते हैं, जो हमारी एनवायरनमेंट है, जो हमारे हमसाए हैं, और जहां हमें अपनी सर्वाइवल का ख़तरा होता है, तो फिर वहां आपको एक मिनिमम लेवल ऑफ डिटेरेंस जो है ना वो मेंटेन रखना ज़रूरी होता है. वो इसलिए नहीं होता कि उससे खुदा न खास्ता आप किसी को तबाह करेंगे या वो करेंगे, लेकिन वो एक डिटेरेंस जिसको कहते हैं कि कोई दूसरा आप पे हमला आवर ना हो, या अगर कोई दूसरा आप पर हमला करने का सोचे कैपेबिलिटी हो, तो उससे कम से कम 100 दफ़ा सोचना पड़े कि अच्छा अगर मैं इसे कुछ कहूँगा तो इसके पास ये हथियार मौजूद है. तो वो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान वाहिद इस्लामी मुल्क है दुनिया का जिसके पास ये ताकत है, और ये इट्स अ मैटर ऑफ प्राइड. इसमें मैं तो यकीन करें कि मेरे लिए ये वाकई फ़ख्र की बात है. आज हम जब पूरी दुनिया में जब हम देखते हैं ना मुसलमान ममालिक के साथ जो हो रहा है, आप फ़लस्तीन से लेके और इराक़ तक और शाम तक और जहाँ जहाँ पर भी आप देख रहे हैं, तो वहाँ अफ़गानिस्तान, तो बुनियादी क्या वजह है कि जब मुसलमान या जब कोई भी कौम, ज़रूरी नहीं मुसलमान, कोई भी कौम जब वो अपनी हिफाजत या अपने उस एक मयार से नीचे उतरती है, तो फिर वो दुनिया के लिए एक बड़ा आसान हदफ होती है, एक बड़ा वल्नरेबल हो जाती है. और ये तो शकील साहब हमने साबित भी रिसेंटली किया है ना. जी अल्हम्दुलिल्लाह. अगेन पूरी कौम को ये मुबारकबाद. ये मई का महीना जो है वो हमारे लिए इस साल भी जो है वो उसमें जो ये एक बड़ी फतह नसीब हुई है. और
दुश्मन ने जिस तरह से, यानी जो एक रवायत है हमारे दुश्मन की कि वो अनप्रोवोक्ड और बग़ैर बताए जिस तरह से वो हमला करता है, लेकिन मैं मुबारकबाद देता हूँ अफवाज को भी और पूरी कौम को भी कि जिस तरह से हमारी एयरफोर्स ने, जिस तरह से हमारी पाक फौज ने इसको रिस्पॉन्ड किया है, पूरी दुनिया में इसकी मिसाल नहीं। सही बात, बिल्कुल ऐसे ही। और इनफैक्ट हमारी आवाम को भी किस तरह से अवाम देखिए तमाम इख्तलाफात भुला के, हर चीज़ भुला के, लोग एक जान हो के उन्होंने अपनी फौज का साथ दिया, उन्होंने अपने मुल्क के साथ खड़े हुए। और देखिए ये मुल्क है तो हम है, साबित किया सबने कि पाकिस्तान सबसे पहले है, सबसे पहले पाकिस्तान हमारे लिए रेड लाइन। अच्छा, बहुत सारे लोग ये बात भी कर रहे थे शोएब, शकील साहब, मुझे बड़ा अच्छा लगा सोशल मीडिया पे जब वो एक्सप्रेस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान से हम प्यार तो करते थे, हमें पता था हमेशा से, क्यों मिली नगमे लगाते थे 14 अगस्त को या ऐसा कोई भी नेशनल डे आ जाता था। उन्होंने कहा इस बात का अंदाज़ा हमें इस सारे टाइम में हुआ कि पाकिस्तान हमें सबसे ज़्यादा अजीज़ है, कि हम कितना इस मुल्क से प्यार करते हैं, इस मिट्टी से हम कितना प्यार करते हैं, इसका अंदाज़ा हमें इससे पहले कभी था ही नहीं। देखिए ये मेरा ख्याल है कि पिछली 2 जनरेशंस में गालिबन ये पहली दफ़ा इस तरह से डायरेक्ट जंग का कोई एक माहौल बना या मौका बना। तो हमारे लिए तो ये एक वो चीज़, हमसे पिछली जनरेशन जिन्होंने हमने जंगें देखी, देखा था, हमने सिर्फ पढ़ा था और सुना था, लेकिन ये वो मौका था कि जब हमने खुद महसूस किया, हमने वो एक एक चीज़ को महसूस किया, उनके एग्रेशन को फील किया, अपनी आंखों से देखा और पूरी दुनिया ने देखा। और बड़ी डेफिनेटली बड़ी अनफॉर्चुनेट सी सिचुएशन, बिकॉज़ हम कभी भी वॉर को प्रमोट नहीं कर रहे होते, जिस तरह आपने भी बताया। ये तो हमेशा डिफेंस है हमारा, ऐसी बात है हम, लेकिन बात यही है कि मैली आंख से जो देखेगा वो आंख निकालना हम देखिए हम वही पाकिस्तान की पॉलिसी भी यही है। और मेरा ख्याल है कि एक जो जिस सिविलाइज्ड दुनिया में हम लोग रह रहे हैं उसमें गो के वो लोग जो सिविलाइजेशन का दावा करते हैं वो महज दावा है, वो प्रैक्टिकली उससे ज़्यादा बारबैरिक जो है वो कोई कौम नहीं गुजरी, तारीख में नहीं गुजरी। पिछली बड़ी जंगें भी उठाकर देख लें, इतनी तबाही किसी ने नहीं मचाई जितनी ये आज के सो कॉल्ड सिविलाइज्ड नेशन ने मचाई है। लेकिन पाकिस्तान का भी यही दावा है कि हम कभी एग्रेशन को पसंद नहीं करते और ना ही कभी हम एग्रेशन की सपोर्ट करते। बिल्कुल ऐसे ही। लेकिन अगर कोई हमें ये समझेगा कि वो अपने मकसद के लिए या वो हमें दबा कर या हम पे हमला करके हमें किसी काम के लिए मजबूर कर सकता है, तो फिर उसके लिए हमारे पास वो क्या कहते हैं कि मुंह तोड़ जवाब है, और जवाब खुद बताता है कि जवाब कितना जरूरी था। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये मुल्क जो है, मुल्क है तो हम हैं, इस मुल्क के लिए तो ऐसी बात है, हम सब जान कुर्बान करने को तैयार होते हैं, इसमें ऐसी कोई शक कोई इसमें कोई शक है ही नहीं। और आपने शायरों की बात की, मैं माजरत चाहता हूँ। देखिए अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह से लेके और आज तक, यानी हर दौर में मुसलमानों के अंदर जो एक आज़ादी की तहरीक जो पैदा की गई, ये बड़े सगीर के लोगों में आज़ादी की, उसमें शुरा का बहुत बड़ा किरदार रहा। फिर उसके बाद 65 की जंग हो, 71 की जंग हो, ये आज का जो माहौल हो, हर दौर में हर ज़माने में जो लिखने वाले हैं, जो शायर हैं, वो हालात की नब्ज़ पे उनका हाथ होता है और वो देख रहे होते हैं। और ये मैं आपको बताऊं कि दुनिया की सबसे मुस्तनद तारीख जो होती है ना, वो शायरी होती है। मुस्तनद तारीख शायरी जी, क्योंकि आप हर तरह की तारीख को मैनिपुलेट कर सकते हैं, लेकिन उस अहद की जो शायरी होती उसको नहीं कर सकते, उसको आप मैनिपुलेट नहीं कर सकते। और वो उस शायरी के अंदर जो है वो उस अहद पूरा छुपा होता है, पूरा अहद छुपा होता है। सही बात है। और बड़ा अच्छा आपने कहा ना कि अल्लामा इकबाल से लेके आज तक, यानी कि पाकिस्तान बनने से पहले से लेके पाकिस्तान बनने और फिर पाकिस्तान के सफ़र, पाकिस्तान को आगे ले जाने की जब हम बात करते हैं, इस सारे प्रोसेस में, हर डेकेड में, हर दौर में जिस तरह के शुरा का काम हमारे सामने है, आप भी तो शायरी करते हैं माशाल्लाह, तो थोड़ा मगर वतनियत पे आके कुछ आपसे शेर सुनना चाहें। नहीं, उसमें जो हमारा देश, हमारा मुल्क पाकिस्तान, जिसके लिए हमारी जान भी कुर्बान है, तो मैं सबसे पहले कुछ अशार मुल्क के हवाले से और फिर आज के दिन के हवाले से भी कुछ एक नज़्म मैंने कही है कि 100 बार भी गर नाम पे वारे गए तेरे, 100 बार भी गर नाम पे वारे गए तेरे, कब बर्ज़े वतन कर्ज उतारे गए तेरे। अरे वाह। 100 बार भी गर नाम पे वारे गए तेरे, कब बर्ज़े वतन कर्ज उतारे गए तेरे, अजदाद ने जां हार दी घर बार लुटाया, अजदाद ने जां हार दी घर बार लुटाया, ए देश मगर ख्वाब न हारे गए तेरे, और हर समत खिलाए हैं गुले शौक शहादत, हर समत खिलाए हैं गुले शौक शहादत,
यूं रास्ते फूलों से संवारे गए तेरे। ए अर्ज़ वतन जब भी कड़ा वक्त पड़ा है, ए अर्ज़ वतन जब भी कड़ा वक्त पड़ा है, सर रख के हथेली पे दुलारे गए तेरे। और ये पेड़, ये मिट्टी, ये हवाएं, ये परिंदे, ये पेड़, ये मिट्टी, ये हवाएं, ये परिंदे, मंजर सभी जन्नत से उतारे गए तेरे। वाह, जबरदस्त। ये पेड़, ये मिट्टी, ये हवाएं, ये परिंदे, मंजर सभी जन्नत से उतारे गए तेरे। 100 बार भी गर नाम पे वारे गए तेरे, कब अर्ज़ वतन कर्ज उतारे गए तेरे। वाह, क्या बात बहुत है। खूबसूरत। अच्छा, ये कब लिखी थी? ये तो वतन के हवाले से बहुत पहले चीज़ लिखी हुई थी, लेकिन मैंने आज के दिन के हवाले से एक नज़्म मैंने कही है। ओके। तो वो मैं इसका नाम भी हमने तकबीर, यौम तकबीर रखा है। तो तकबीर जो है वो अल्लाह की बड़ाई का ऐलान है बुनियादी तौर पर। तो ये जो कुछ भी है, ये मुल्क भी क्योंकि अल्लाह के नाम पे हासिल किया गया है, और ये जितनी भी जो फ़ख्र है या जो नाज है वो अल्लाह का करम है, अल्लाह का फजल है, जिसकी वजह से ये सारी हमें ये आज़ादी नसीब हुई, और अल्लाह ताला ने हमें ये तौफीक अता की है कि हम इस आज़ादी की हिफाजत भी कर सकते हैं। तो ये कुछ एक नज़्म के कुछ अशार हैं कि फजल खुदा से आज हुई है जौहर की तस्खीर, फजल खुदा से आज हुई है जौहर की तस्खीर, सारा पाकिस्तान मनाता है यौम तकबीर। वाह, हमको खुदा ने बख्शी है ये ख़ास फजीलत आज, हमको खुदा ने बख्शी है ये ख़ास फजीलत आज, रहती दुनिया तक कब होगा पाकिस्तान का राज, चागी के कोसार से फूटी है ऐसी तनवीर, सारा पाकिस्तान मनाता है यौम तकबीर। ऊंची है अफलाक से हम शाहीनों की परवाज़, ऊंची है अफलाक से हम शाहीनों की परवाज़, देख चुका है दुश्मन अपने लड़ने का अंदाज, दुश्मन के राफेल हमारी हैबत के नखचीर। अरे वाह, सारा पाकिस्तान मनाता है यौम तकबीर। ये दोबारा। ऊंची है अफलाक से हम शाहीनों की परवाज़, देख चुका है दुश्मन अपने लड़ने का अंदाज, दुश्मन के राफेल हमारी हैबत के नखचीर, नखचीर कहते हैं शिकार परिंदा जो वो कैदी, दुश्मन के राफेल हमारी हैबत के नखचीर, सारा पाकिस्तान मनाता है यौम तकबीर। और बहरे हिंद में अपना बहरी बेड़ा है पुरजोर, बहरे हिंद में अपना बहरी बेड़ा है पुरजोर, साहिल से तूफानों तक है इसके नाम का शोर, इसकी मौज के आगे बेबस लहरों की जंजीर, सारा पाकिस्तान मनाता है यौम तकबीर। और मैदानों और सहराओं में मेरे शेर जवान, मैदानों और सहराओं में मेरे शेर जवान, देश की खातिर जान भी अपनी करते हैं कुर्बान, खुद लिखते हैं जंग में अपने दुश्मन की तकदीर, सारा पाकिस्तान मनाता है यौम तकबीर। फजल खुदा से आज हुई है जौहर की तस्खीर, सारा पाकिस्तान मनाता है यौम तकबीर। जबरदस्त, बहुत बहुत प्यारा। लिखते हुए तो जज्बात आपके वैसे ही मुझे जो आपने अल्फाज इस्तेमाल किए, मुझे लगता है शायद वो भी जस्टिस नहीं कर पा रहे हैं जो आपके अपने एहसासात के अंदर के। असल में क्योंकि ये शायरी का बुनियादी तौर पर तो ये आपके फीलिंग्स का एक अक्स है, जज्बात का एक अक्स है, लेकिन जो हकीकत है जज्बात की, जो असल है वो भी उसका एक झलक और एक परतौ ही नजर आती है अल्फाज में है, लेकिन ज़ाहिर है वो एक फ्रैक्शन ऑफ इट एक्चुअली। ज़रूरी कितनी है शायरी हर दौर में? ये बड़ा अच्छा सवाल है आपका। देखिए, शायरी जो होती है ना, ये इसका ताल्लुक इंसान के एहसासात से और इंसान के जज्बात से। आज जो जिस तरह एक दौर रवा रवी का चल रहा है और जिसमें सब जिसको नफ्सा नफ्सी का एक आलम है और एक दूसरे से आगे निकलने की दौड़ है, तो सबसे इसमें जो पहला शिकार हुआ है इस तरक्की में, वो आपके एहसासात और आपके जज्बात हैं, जिनको कुचला गया। इकबाल ने कहा था कि है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, एहसास मुरव्वत को कुचल देते हैं आलात। तो ये वो उस ज़माने में आगाज़ था। आज हम आहिस्ता आहिस्ता उसकी पीक की तरफ जा रहे हैं
اور ہمارے یہ احساسات اور جذبات جو ہے ان کے اندر سے انسانیت جس کو ہم کہتے ہیں جو ہیومینیٹیرینزم جو ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. اس کو اگر زندہ رکھنا ہے ہم نے اپنی آنے والی نسلوں میں, اس کو اگر ہم نے برقرار رکھنا ہے کہ کسی ایک انسان وہ اچھا ڈاکٹر ہو سکتا ہے, اچھا انجینئر ہو سکتا ہے, اچھا بزنس مین ہو سکتا ہے, لیکن وہ اچھا ڈاکٹر, اچھا انجینئر اور اچھا بزنس مین اس ملک کے لیے اور اس قوم کے لیے فائدہ مند تب ہوگا اگر اس کے اندر کا اچھا انسان بھی زندہ ہے. صحیح بات ہے. اور اگر اس کے اندر کا اچھا انسان زندہ نہیں ہے تو وہ ڈاکٹر جو ہے وہ کسائی ہوگا, صحیح بات, وہ انجینئر جو ہے وہ ایک تباہ کار ہوگا, اور وہ بزنس مین جو ہے وہ ایک لوٹ کسوٹ کرنے والا آدمی رہ جائے گا. تو جو شاعری ہے یا جو ادب ہے کسی بھی زبان کا, کسی بھی معاشرے کا, اس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے, اور یہ اسے ہم اگر ہم اسکول لیول سے, کالج لیول سے اپنے بچوں کے اندر اگر ہم اس چیز کو ان کے اندر پڑھنے کی عادت ڈالیں یا ان کے اندر شاعری کی اور موسیقی کی اور اس کی محبت ڈالیں گے تو اس سے ان کے اندر جو احساسات ہیں, اس کے اندر جو جذبات ہے, جو حساسیت ہے, جو انسانیت ہے جس کو ہم کہتے ہیں, وہ پیدا ہوگی, وہ پیدا ہوگی اور وہ زندہ رہے گی. وہ زندہ رہے گی, بڑا ضروری ہے. کیونکہ بنیادی آپ کے جو بنیادی معیارات ہیں نا معاشرے کے, جو قدریں ہیں, وہ آپ کے ادب سے اور آپ کی شاعری سے ہی زندہ رہتی ہیں. یہی آپ کو یہی معاشرے کی قدروں کا تعین کرتے ہیں. صحیح بات ہے کہ کیا چیز اچھی ہے, کیا بری ہے, کیا بیہیویئر اچھا ہے, کیا بیہیویئر برا ہے. ورنہ تو آپ جسٹیفائی کرتے ہیں کہ صرف اگر پروفٹ میکنگ جو ہے, پروفٹ میکسیمائزیشن کو اگر آپ جسٹیفائی کرنا شروع کر دیں گے تو آپ کے اندر کسی طرح کی انسانیت باقی نہیں رہے گی. بالکل. اور ان ایکچوئل یہی تو ہو رہا ہے, یہی ہو رہا ہے, انفیکٹ یہی ہو رہا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں ہمارے ایجوکیشنل کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں, ہمارا جو میڈیا ہے, اس کا دونوں کا بڑا کردار ہے. ایک زمانہ ہوتا تھا, ہم نے بھی ٹیلی ویژن کے اوپر پروگرام چل رہے ہوتے تھے, مشاعروں کے پروگرام چل رہے ہوتے تھے, کوئز کے پروگرام چل رہے ہوتے تھے, طارق عزیز صاحب کا شو, اب اس دیکھیں اس کے اندر بیت بازی چل رہی ہوتی تھی, اس کے اندر شاعر و ادیبوں کو بلایا جاتا تھا. ہم لوگ جنہیں اپنے لکھنے پڑھنے والوں کو اگر ہیرو بنا کر پیش کریں گے تو وہ اس سے ایک موٹیویشن آئے گی لوگوں کی. لیکن اب انفارچونیٹلی ہم نے جو لکھنے پڑھنے والے لوگ ہیں ان کو نظر انداز کر سے پش ڈال دیا ہے, اور ہمارے ہیرو جو ہیں وہ اب بڑے بزنس مین بن گئے, ہمارے ہیرو جو ہیں وہ بڑا پیسے کی دوڑ آ گئی, یا ہمارے ہیروز ٹک ٹاکرز بن گئے. دیکھیے اس میں بھی اگر وہ اگین وہ میڈیا کا ایک رخ ہے کہ میڈیا کا اپنا کردار ہے اور ہمارے ایجوکیشن سسٹم کا اپنا کردار ہے. ادب کو زندہ رکھیں گے, شاعری کو زندہ رکھیں گے تو ہمارے اندر کا جو انسان ہے وہ زندہ رہے گا. ہمارے اندر کا انسان زندہ رہے گا تو جو ہماری تہذیب ہے اس کے اندر انسانیت رہے گی. جس تہذیب کے اندر انسانیت ہوتی ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوتی ہے. یہ جو ہم بات کر رہے تھے نا کہ جب دشمن نے حملہ کیا تو ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ جڑ گئے, تو یہ ہمارے اندر کا احساس زندہ ہے ابھی تک جس نے ہمیں ایک دوسرے سے جوڑا ہے. لیکن اگر ہمارے اندر کا احساس زندہ نہیں رہے گا تو پھر ہمیں نہ ملک کی پرواہ ہوگی, نہ ہمیں بزرگوں کی پرواہ ہوگی, نہ کسی اور کی پرواہ. ظاہر ہے کسی بھی چیز کی آپ کو پرواہ نہیں ہوگی, آپ کے اندر احساس ہونا. آپ نے صحیح بات کی, بہت بڑی امپورٹنٹ بات جو ابھی ویسے مجھے بھی ریئلائزیشن ابھی ہو رہی ہے اس بات کی کہ واقعی پہلے جو ہے وہ انٹلیکچوئلس ہوتے تھے جو کہ ہمارے ہیروز ہوتے تھے. آج دیکھیں واقعی ہمارے ہیروز کون ہیں. ٹھیک ہے, نو ڈاؤٹ ہر کوئی اپنے فیلڈ میں ایک اچھا عزت کے ساتھ کام کر رہا ہے, وہ ایبسلیوٹلی اٹس دیئر چوائس, بٹ سٹل ہم نے وہ بیلنس بھی برقرار نہیں رکھا نا. مستنصر حسین تارڑ صاحب, بہت بڑے بڑے نام آپ اگر دیکھیں, امجد اسلام امجد صاحب, بڑے بڑے نام آپ دیکھیں, ان کے بعد صاحب ہیں, کشور ناہید صاحبہ ہیں, بڑے نام ہیں جی, بہت بڑے بڑے, اور یہ وہ سارے نام ہیں جو کہ پچھلے دور کے, جو کہ اب چل رہے ہیں اور آج بھی ہمارے لیجنڈز ہیں. لیکن آج کے دور میں دیکھیں کیا ایسا کوئی بھی ہمارے سامنے انٹلیکچوئل سامنے آیا نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وجہ یہ نہیں ہے کہ وہ ہے ہی نہیں, وجہ یہ ہے کہ وہ ہیں لیکن ہم نے ان کو نظر انداز کر دیا. ہماری ترجیحات کچھ اور ہوگی, ہماری پرائورٹیز کچھ اور ہوگی. آپ یہ دیکھیں نا, ایون انٹلیکچوئلز کو بھی ہم کیا کہتے ہیں, یار یہ والی گفتگو نہ کرو, یوٹیوب پہ کوئی نہیں سنے گا, بکے گا نہیں, کوئی دیکھے گا نہیں. ورڈز ہوتے ہیں ہمارے. ہاں, کہ اس کا تو بائر ہی نہیں ہے مارکیٹ میں, تو آپ ایسا کریں, یہ کام کریں, ریلز بنا لیں, ایسا کر لیں, ویسے کر لیں, شارٹ فارم میں آ جائیں. یعنی ہم اس کے نالج کو وہ امپورٹنس ہی نہیں دے رہے ہیں. دیکھیے دو تین چیزیں ہوتی ہیں جب آپ جو بھی ماس کمیونیکیشن کا اسٹوڈنٹ ہے نا, اسے پتا ہے کہ لوگوں کی اٹینشن گین کرنے کے لیے دو تین حربے ہوتے ہیں. اس میں کنفلکٹ ہے,
नहीं, मैं नेगेटिवली देखें, आप लोगों की अटेंशन दोनों तरीके से अट्रैक्ट कर सकते हैं। सही बात है। नेगेटिविटी ज्यादा अटेंशन अट्रैक्ट करती है और जल्दी कर लेती है, लेकिन वो शॉर्ट लिव्ड होती है। जो पॉजिटिविटी होती है उसकी अटेंशन जो है उससे वो आपको कुछ दे रही होती है, उससे आपको कुछ गेन कर। टी.एस. इलियट ने कहा था कि अदब क्या है, उससे पूछा था तो उसने कहा था कि अदब वो है कि जिससे आप अपनी रूह के अंदर एक इर्तिफा महसूस करें, वाह, जिससे आपको महसूस हो कि इट्स हाइटनिंग योर सोल, कि आपने कुछ गेन किया। जब हम कुछ पढ़ते हैं, अच्छी शायरी पढ़ते हैं, अच्छा अफसाना पढ़ते हैं या कोई अच्छी बात पढ़ लेते हैं, तो हमें लगता है कि जैसे हमने कुछ गेन किया। हमारे अंदर ऐसे हमें ये फील होता है कि हमारी रूह जो है वो थोड़ी बुलंद हो गई। तो वो जो रूह की बुलंदी है वो सोच की बुलंदी के साथ ही वो मशरूत है, और वो आपके जो है वो अदब है और शायरी है और ये इस तरह की चीज़ें हैं जो आपको एक सही इंसान बनाने के लिए, या एक देखिए हमारा जो अल्टीमेट कुरान का भी जो हदफ है, या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, इस्लाम का भी जो हदफ है, वो इंसान को एक मुकम्मल इंसान, एक कामिल इंसान बनाने के लिए। तो कामिल इंसान की अल्लाह ने भी क्या तारीफ़ की है, वो वही है कि जिसे दूसरों का एहसास हो। सही बात है, दूसरों को की फिक्र हो, एहसास हो, एक बेटर ह्यूमन बनने की दौड़ में हो, एक बेटर सोसाइटी को शेप अप कर रहा हो, चीजें बेहतरी की तरफ लेकर जा रहा हो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। हदीस नबवी है ना कि खैरुन नास मन यनफउन नास, तुम में से बेहतर वो है जिसने किसी के लिए फायदा पहुंचाया। ये बड़ा जरूरी है दूसरों को। और ये जो बात अभी हो रही है ना कि अच्छा कितना ज़रूरी है अदब, कितनी ज़रूरी है शायरी एक बेहतर इंसान बनने के लिए, आपके अंदर उसको ज़िंदा रखने के लिए, स्कूल लेवल या घर, ये बड़े इंपॉर्टेंट दोनों बातें हो गई। क्योंकि हम नॉर्मली क्या देखते हैं कि नहीं सुबह आपके स्कूल है, उसके बाद आपका सोने का टाइम है, फिर कारी साहब ने आ जाना है, फिर आपका ट्यूशन है, थोड़ा सा आप खेलने के लिए भी आजकल हम सिर्फ फ़ोन दे रहे हैं, इसमें आपको पूरा दिन गुजर गया है। इसमें अगर किसी बच्चे को समहाउ किसी महफिल में शौक पैदा हो रहा है कि अच्छा मुझे शायरी करनी है या मुझे म्यूज़िक की तरफ जाना है, मुझे अदब की तरफ जाना है, सो पेरेंट्स डिस्करेज कर रहे होते हैं कि डोंट वेस्ट योर टाइम हियर। बल्कि आप कमाओगे कैसे, इस तरफ चले जाओगे। मैं आपको मजे की बात बताऊं, बाहर की जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनको अब हम इस वक्त बड़ा वो फॉलो, उसमें ग्रेजुएशन के कोर्सेज में भी आपको पता है कोई, यानी चाहे आप कंप्यूटर साइंसेस पढ़ रहे हैं, चाहे आप इंजीनियरिंग पढ़ रहे हैं, चाहे आप कुछ भी पढ़ रहे हैं, उसमें आपको कुछ ना कुछ क्रेडिट्स क्लासिकल म्यूजिक के लिए या पोइट्री के लिए या लिटरेचर के लिए आपको देने पड़ते हैं। वो आपके करिकुलम का पार्ट है, हालांकि उसका उससे क्रेडिट आवर्स नहीं है, लेकिन मैंडेटरी भी है। वो मैंडेटरी इसलिए है कि उससे आपकी शख्सियत की तामीर होती है, और यही असल बुनियाद है, और इसी पर तो फोकस करना है। लेकिन आपने यूनिवर्सिटी की बात की ना शकील साहब, ये स्कूल में इंट्रोड्यूस करना कितना ज़रूरी है, क्योंकि देखिए जब बच्चे को आप एक इनिशियल लेवल पे इंट्रोड्यूस कराएंगे तब उसका शौक पैदा होगा, तब उसमें क्रिएटिविटी आएगी। मैं आपको अभी ये वतन की बात हो रही थी तो मुझे याद है कि मैं प्राइमरी में था तो वो हमारे सिलेबस में वो नज़्म भी थी, चांद मेरी ज़मीं फूल मेरा वतन। अच्छा, और फिर वो उस्ताद अमानत अली खान की आवाज़ में जब हमने सुनी और वो उसको पढ़ी, तो उस यानी 6-7 साल की एज होगी, 8 साल की एज होगी, लेकिन उस एज में हमारे लिए वो हमारा वतन वाकई चांद और फूल और सूरज से बढ़कर वो हमें महसूस होने लगा। और ये जो वतन से मोहब्बत का वो जो कहते हैं ना कि माँ की, यानी इंसान की जो आगाज़ है माँ की लोरी से होता है, और जो उसका अख्ताम है वो कब्र में जब जाता है तो वो भी मरसिए पे और नोहे पे होता है। तो वो जो यानी वो जो माँ की लोरी से वो जो एक चीज़ आपके अंदर पैदा होती है ना, उसी से वतन की मोहब्बत पैदा होती है, उसी से अपनी वतन क्या है, वतन जो है वो सिर्फ एक ये खित्ता ज़मीन नहीं है, वो इस खित्ता ज़मीन में बसने वाले लोग हैं, वो इस खित्ता ज़मीन में जो लोग आप एक दूसरे के साथ बोलियाँ बोल रहे हैं वो है, वो जो एक दूसरे के साथ मामलात कर रहे हैं वो है, हमारा जो तहजीब है, हमारी जो कल्चर है वो हमारा वतन, ये सारी चीज़ें, और ये सारी चीज़ें हमारे, ये सारी चीज़ें मिल के हमारा वतन बनाती हैं। और हमारे अंदर जो आप बात करें ना कि हमारे लिए वो लव चांद मेरी ज़मीन मेरा वतन, ये हमारे अंदर जज्बात डाले गए हैं। मेरे दहका यूं ही हल चलाते रहे, मेरी मिट्टी को सोना बनाते रहे, और बेशुमार इस तरह के तराने और नज़में जो वतन से मुतल्लिक थीं, जो हमारे बिलीफ से मुतल्लिक हैं, जो हमारे एतकादात से मुतल्लिक हैं। अब ये चीज़ें जब शायरी के ज़रिए आप बच्चे को सिखाएंगे तो उसे सारी ज़िंदगी नहीं भूलेंगी, वो उसके लाशऊर का हिस्सा बन जाएगी। लेकिन आज का दौर तो कुछ ऐसा हो गया है कि ठीक है हमें दुनिया के साथ चलना है, लेकिन दुनिया भी देखें वो अपनी तहजीब नहीं छोड़ती है।
اپنی زبان نہیں چھوڑتی. یہ ہم شاید ان چیزوں میں نا ہم کمپلیکس کا بہت شکار ہو چکے ہیں کہ ہم اسکول میں نا فائن لگاتے ہیں بچہ اگر اردو زبان میں بات کر رہا ہے. اردو کی کلاس میں بھی انگریزی میں بات ہو رہی ہوتی ہے, یا الاؤڈ صرف اردو اس ٹائم ہوتی ہے جب اردو کی کلاس چل رہی ہوتی ہے. اور شاعری تو ایسے ہمارے بچے بڑا پراؤڈلی بتا رہے ہوتے ہیں اپنی فیملی میں بیٹھ کے, جی ہمیں تو اردو نہیں آتے, میرے لفظ سمجھ نہیں آیا. پیرنٹس بہت فخر کے ساتھ بتا رہے ہوتے ہیں میرا بچہ وہ اردو میں بہت ویک ہے. سو یہ ہم جس کمپلیکس کا شکار ہو گئے نا, اس نے واقعی بہت سارے جذبات ہمارے بچوں کے اندر سے ختم کر دیے, بلکہ وہ جذبات کبھی ابھر کے ہی سامنے آئے. بچوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جذبات اس طرح کے ہوتے کیا ہیں. تو یہ جو ہماری تہذیب ہے نا, اور یہ جو ہمارا وطن سے پیار ہے, اور اسپیشلی جو ادب ہے, اس کے ذریعے جو ہم اپنے وطن کا پیار اپنے بچوں کے اندر ڈالتے ہیں نا, یہ بہت ضروری ہے. اور یہ واقعی گھر پہ بہت ضروری ہے کہ پیرنٹس کریں ایسا جس طرح ہمیں بتایا جاتا تھا, نغمے لگائے دیے جاتے تھے, 14 اگست پہ جھنڈیاں آتی تھی, کوئی نیشنل ڈے ہوتا تھا, ہمیں سیلیبریشن کا ہمارے اندر وہ جذبہ ہوتا تھا, وہ دھاگے پہ اسے لگاتے تھے, اور پھر مقابلہ ہوتا تھا کہ سب سے اچھا گھر کس نے سجائے گا. ایگزیکٹلی. سو یہ چیزیں جو ختم ہوتی جا رہی ہیں انہیں ہم نے ریوائیو کرنا ہے, انہیں ہم نے زندہ کرنا ہے, اور جہاں پر زندہ ہر شہر میں اونچے سے اونچا پرچم لگایا جاتا تھا, پورے محلے میں سب سے اونچا پرچم کس کا, یہ کمپٹیشن ہوتا تھا. اب تو واقعی اس طرح سے سجاوٹ نہیں ہوتی, لیکن سبین بڑا درست ہے کہ ہمیں خود کرنا ہے ایک نئے انداز میں ہی سے, لیکن ہمیں خود کرنا ہے. ایٹ دی اینڈ آف دا شو سر کوئی شعر یا کوئی بات جب سبین نے جیسے وہ ابھی بات کی نا, تو بچوں کو جو پڑھانے والی اور زبان کی, تو میں یہ کہتا ہوں کہ ماہر لسانیات بھی اور ماہر نفسیات یہ کہتے ہیں کہ ایک بچہ جو ہے وہ 4 سے 5 زبانیں بڑے آرام سے سیکھ سکتا ہے, لیکن مادری زبان وہ سکول میں نہیں سیکھ سکتا. ہمیشہ دوسری زبان وہ سکول میں سیکھ سکے گا. مادری زبان اسے اپنے گھر سے سیکھنی پڑے گی, اسے گھر سے آئے گی. اگر آپ اسے مادری زبان نہیں سکھائیں گے, وہ سکول میں مادری زبان نہیں سیکھ سکتا. سکول میں وہ فرینچ سیکھ سکتا ہے, سکول میں وہ انگریزی سیکھ سکتا ہے, سکول میں وہ جرمن سیکھ سکتا ہے, کوئی بھی زبان سیکھ سکتا ہے. مثلا ہم نے 6ٹھی جماعت میں جا کے ABC سیکھی ہے. صحیح. اس زمانے میں تو پہلی 5 جماعتیں جو ہیں اس میں کوئی کسی دوسری زبان کا تصور ہی نہیں ہوتا تھا. وہ اردو پڑھاتے تھے اور ہماری جو اپنی پنجابی میں کمیونیکیشن ہوتی تھی. صحیح. 6ٹھی سے ABC سیکھنی ہم نے 6ٹھی سے شروع کی تھی, اور الحمدللہ اب لیکن مسئلہ کیا ہے, یہ جو ابھی یاسمین نے بات کی کہ ہم اس بات پہ فخر کرتے ہیں کہ ہمارے بچے کو اردو نہیں آتی. یہ مسئلہ اصل ہے گھر کے اندر, بلکہ آپ اسے پنجابی ہیں تو اسے پنجابی سکھائیں, آپ سندھی ہیں مادری زبان سندھی تو اسے سندھی سکھائیں, آپ بلوچی ہیں تو اسے بچے کو بلوچی میں بات کرنی آنی چاہیے, براوی ہیں تو براوی میں آنی چاہیے, کشمیری ہیں تو کشمیری میں آنی چاہیے. جو اس کی نیٹو لینگویج ہے وہ اسے آنی چاہیے. اور اسکول میں اسے جو ہماری قومی, جس کو ہم نے قومی زبان, سے تو ساری قومی زبانیں ہیں, لیکن یہ چونکہ رابطے کی قومی زبان اردو ہے جو کہ پورے پاکستان میں, بلکہ پورے پاکستان کیا یہ پورے بر صغیر میں بولی بالکل ایسی ہے. یہ اس وقت تقریباً دنیا کی اگر 6 یا 6.5 ارب آبادی ہے تو اس میں کم از کم 1.5 سے 2 ارب لوگ جو ہیں وہ اس زبان میں کمیونیکیٹ کرتے ہیں. بالکل. وہ رسم الخط مختلف ہو سکتا ہے, لیکن وہ بولنے چالنے کی اور رابطے کی زبان اردو ہی ہے. تو اس لیے وہ یہ اسکولوں میں بھی سیکھ سکتے ہیں اور اپنی مادری زبان بھی سیکھیں. اس کے علاوہ پھر جو ہمارا نظام تعلیم ہے وہ اس میں وہ بچے سیکھتے, تو بچے کی کیپیسٹی ہوتی ہے کہ وہ سیکھ سکتا ہے, بلکہ بچے کی ہی کیپیسٹی ہوتی ہے. لیکن بچے کو جب آپ صرف ایک زبان تک محدود کر دیں گے تو آپ نے اس کی ذہنی صلاحیت کو محدود کر دیا. بالکل صحیح بات. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جتنی زیادہ جتنی زیادہ زبانیں بچہ سیکھتا ہے اتنا اس کے سوچنے کا انداز بدلتا ہے, اتنا اس کا ذہن زیادہ وسیع ہوتا ہے, اتنا اس کا زیادہ چیزیں سیکھ سکتا ہے. بالکل ایسے ہے. میں مبارک شاہ صاحب کا ایک شعر پہ اس کو ختم کرتا ہوں کہ جاتی نہیں دماغ سے لکنت خیال کی, جاتی نہیں دماغ سے لکنت خیال کی, جب لوگ سوچتے ہیں پرائی زبان میں. ارے واہ, آپ نے تو بڑا حالات کی مناسبت سے شعر تراشا ہے. دریا کو کوزے میں بند کر دیا. ماشاءاللہ شکیل صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. اٹ واز لولی ہیونگ یو. اور بڑا امپورٹنٹ تھا اس دن کی مناسبت سے بات کرتے کرتے اس کا اختتام اس طرح سے کرنا کہ شعر یا شعرا کتنا کردار ان کا ہوتا ہے. بڑی بہت خوبصورت بات انہوں نے کی ہے. یہ آپ کے اندر کا انسان زندہ رہتا ہے اگر آپ ادب کو زندہ رکھتے ہیں تو زندہ رکھنا ہے ہمیں سب کو مل کر. اس کو آپ سے لیں گے اجازت. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, اور اس دعا کے ساتھ اس امید کرتا کہ پاکستان کے لیے کرنا ہے سب کچھ, کیونکہ پاکستان ہے تو ہمیں یہ ہماری پہچان ہے, یعنی تھی بھی, ہے بھی اور ہمیشہ رہے گی. لیں گے اجازت. اللہ حافظ.